बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मेरे रब की दी गई नेमतों, रहमतों, बरकतों का हर लम्हा हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। हमारी टीम आप और सुंदस जमील के साथ, और आप सबको गुज़श्ता ईद मुबारक। ईद पे भी आपसे मुलाकात हुई थी। ईद अख़ुवत की ट्रांसमिशन में हमारी टीम ही थी अल्हम्दुलिल्लाह, और आपका रहा हमारा साथ 3 दिन ईद के रहा। और ईद के बाद वी आर नाउ बैक विद रेगुलर प्रोग्रामिंग, और बहुत सारी दुआएं कि ईद अच्छे तरीके से आपकी गुजरी होगी। बहुत सारे लोग जो हैं, जिस तरह हमारा गांव जो है, हम जेहलम से बिलोंग करते हैं, आप सबको मालूम है, तो फिर हम जाते हैं जेहलम भी जाते हैं। गो के मैं इस दफ़ा तो नहीं जा सकी, इस मरतबा मैंने लाहौर में ईद गुजारी, लेकिन लोगों का आना जाना रहता है। और सबसे जो मुझे इंटरेस्टिंग बात लगती है कि ईद के होते तो 3 दिन है, लेकिन कितनी इंटरेस्टिंग और मज़े की बात है कि हम पूरा हफ्ता ईद का मना लेते हैं छुट्टियों में, कि अब मंडे से वेडनेसडे तक तो ईद है ही है, लेकिन चलो भाई थर्सडे फ्राइडे भी काउंट कर लो, सैटरडे संडे तो छुट्टी है ही है। मंडे को हम नई एनर्जी के साथ, और मंडे को मज़े की बात है कि बच्चों के स्कूल्स भी खुल रहे हैं, कॉलेजेस भी खुल रहे हैं, बहुत सारे लोगों का जो है वापस अपने शहर में आना भी हो रहा है। तो खैर खैरियत से अच्छे तरीके से बैक टू रूटीन लाइफ जो है ज़रूर जाइए और पॉजिटिविटी के साथ ज़िंदगी को गुजारिए। और मैंने ये वक्त के साथ ये देखा है ख़वातीन औज़ात कि जो लोग आपकी कदर करते हैं उनकी कदर करना सीखिए, और जो लोग आपकी कदर नहीं करते जस्ट विश देम वेल, उनके बारे में बुरा मत सोचिए। ये उनकी बदकिस्मती कि वो आपके में जो अच्छाई है या आप में जो अच्छाइयाँ हैं उनको वो नहीं समझ पाए। बहरहाल जी, आज पहले सेगमेंट में सादी अरशद साहिबा हमारे साथ मौजूद होंगी। आपकी लाइव कॉल्स का सिलसिला रहेगा। 042-992-00628 हमारा नंबर है। सादी अरशद को वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। गुज़श्ता ईद मुबारक आपको भी, सब देखने वालों को भी। कैसी हैं आप? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। और आपने इतनी खूबसूरत बात आज की है ना शुरू में, कि मुझे इतना मज़ा आया ना आपकी बात सुन के, कि जो आपकी कदर करते हैं उनके लिए भी अच्छा सोचिए, और उनके लिए तो सोचना ही चाहिए, लेकिन जो नहीं करते हैं अल्लाह ताला उनको भी इस हदायत में रखे। और मेरे ख़्याल में ये गलत फहमियाँ जो हम लोग आपस में क्रिएट कर लेते हैं ना, मैं एक छोटी सी बात ही कर रही हूँ, जो हम गलत फहमियाँ क्रिएट कर लेते हैं, मेरे ख्याल में ना वक्त के साथ वक्त देना चाहिए। हालात जो उनसे होते हैं वो एक जैसे नहीं रहते, और वक्त के साथ बहुत सी चीज़ें ठीक हो जाती। बिल्कुल ऐसा ही, बिल्कुल ऐसे ही। आप हालात कुछ 2 मिनट बाद ये कह रहे हैं कि आपने फ़ोन पकड़ना है, मैंने बिल्कुल, और हमने लाइव कॉल्स लेनी है, लेकिन हालात ये भी कह रहे हैं कि सामने जो मौजूद है उनका तारुफ कराया जाए। ख़वातीन औज़ात, ही इज़ पार्ट ऑफ द PTV फैमिली, अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा। गो के इनसे मेरी मुलाकात वीकेंड एट होम में ज़रूर हुई, आपकी भी और हमारा साथ इनके साथ रहा, लेकिन अब बहुत अरसे बाद इनसे मुलाकात हो रही है। लेकिन आप PTV की मुख्तलिफ और प्रोग्रामिंग्स में भी इनको देखते हैं। अल्लाह ताला ने करीम खान को बहुत खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है। एंड द बेस्ट पार्ट इज़ कि जिस ग्रेस और डेकोरम के साथ ये गाने गाते भी हैं, एंड विद फुल ऑफ एनर्जी, और इसमें इनकी अच्छी तरबियत का और अच्छी सोहबत, जो इनके अच्छे दोस्त हैं उनका भी बड़ा कमाल है। सो वी हैव विद अस करीम खान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू वेरी मच इतनी प्यारी बातें मेरे बारे में कहने के लिए। आपके दोस्त अच्छे हैं ना? हाँ, दोस्त अच्छे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, यू आर इन गुड कंपनी। यस, वो पता चलता है आपकी गुफ्तगू से भी, आपकी ब्रॉट अप, आपकी एजुकेशन, और वो एक सेकंड में पता चल जाता है। आप खुद भी, आई एम श्योर यू विल एग्री, कि लोगों के बात करने के तरीके से, चलने उठने के तरीके से आपको पता चल जाता है। एग्जैक्टली ऐसे ही है। थोड़े टाइम के बाद आप रियलाइज़ कर लेते हैं कि जिस शख्स के साथ मेरा ताल्लुक है वो कैसा है। ट्रू। और दोस्ती जो है ये आजकल लोग कहते हैं कि जी ये भी मेरा दोस्त है, ये भी दोस्त है, तो दोस्त की डेफिनेशन को अच्छे से समझना चाहिए। दोस्त वो होता है जिसके साथ एक पुराना रिलेशन होता है। आई एग्री। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्त सारे बहुत अच्छे हैं। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। थोड़ी देर में आपसे मुलाकात होगी उस साइड पे भी, और फिर अभी आपसे आपके स्टार के बारे में भी जानना है। लेकिन शेफ़ नाजिश हमारे साथ मौजूद है, और नाजिश ने ईद चांद रात पे एक मेरे लिए ईदी का तोहफ़ा भेजा खाने की सूरत में, जिसमें जो कुछ इन्होंने बनाया वो इतना उम्दा था कि वो बना तो 2 दिन के लिए था, लेकिन वो 1.5 दिन में ख़त्म हो गया। अस्सलाम वालेकुम नाजिश। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? कैसी हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद आपने भी तो मुझे सरप्राइज़ दिया था ईदी भेज के। हाँ हाँ, टाइम पे भेज दिया ना। Yes, हाँ, time वेरी पे। गुड, थैंक यू, शुक्र। ऑनर नहीं ऐसी बात साथ में ईदी भी थी। है। हाँ हाँ, अभी नहीं ऑनर ऐसी बात है, मैं घबरा जाती, मुझे समझ नहीं आती कवर कैसे करना है, अक्सर वो मेरा दिमाग नहीं काम कर रहा होता। अच्छा जी, आज क्या बनने वाला है? आज अच्छा, क्योंकि थोड़ी बहुत गर्मी आ गई है, इसलिए फ्रूट्स भी आए हुए हैं, तो हम खरबूजे के साथ, ठीक है, मेलन के साथ ड्रिंक बनाएंगे। इसके अलावा हम चनों के साथ एक सैलड बनाएंगे, और साथ में हम स्टीम चिकन से वो बनाएंगे, पुलाव बनाएंगे, बिरयानी टाइप। बिल्कुल ठीक है। वैसे तो गर्मियों में फलों का बादशाह आम, उसकी आमद है।
कब तक आएगा, कोई आपको खैर खबर हो? कोई नियर बाय है, थोड़ी गर्मी और आने दे, कल पक परसों जाएगा। तक आएगा या अगले नहीं हफ्ते? नहीं, अभी थोड़ा है, थोड़ी तपिश तेज़ होगी क्योंकि वो गर्मी में पकता आप उगाती हैं जो इतनी आपको इन्फॉर्मेशन है? है जी। अल्हम्दुलिल्लाह। आप बनाना शुरू करें, थोड़ी देर में आपसे मुलाकात होगी। अच्छा जी, वी हैव अ कॉलर विद अस। कौन है जी? सॉरी, बिलाल भाई हैं हाफिजाबाद से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं। जी बिलाल भाई, किसके बारे में पूछना चाहेंगे? मैंने अपने बारे में पूछ रहा, मेरे ना 3 साल का अर्सा हो गया, हेल्थ इशू आ रहा है, हेल्थ से रिलेटेड इशू आ रहा है, यानी कि 1 हफ्ते के बाद बुखार हो जाता है। ओके ओके, ठीक है। आपकी डेट ऑफ बर्थ और ईयर क्या है, सन क्या है, ये बताइए। 23 अक्टूबर सॉरी 23 अक्टूबर 27 अक्टूबर जी 1987। 1987, ठीक है। सादी, आप कुछ पूछना चाहेंगी इनसे? ये जो आपको प्रॉब्लम रह रही है, कितने अरसे से रह रही है? आपने कोई डॉक्टर वगैरह को कंसल्ट किए? ये 3 साल से अर्सा हो गया है, उस टाइम से पीरियड से हो रहा है बुखार, 1 हफ्ते के बाद हो जाता है। अल्लाह खैर करे। बहुत शुक्रिया जी, आपके लिए बहुत सारी दुआएं। थैंक यू जी। अच्छा देखिए, मेरे ख्याल में तो इनको डॉक्टर को ही कंसल्ट करना चाहिए। समटाइम्स हमारी फिजिकल प्रॉब्लम होती है, फिजिकल हेल्थ से रिलेटेड होती है। समटाइम्स अगर मैं इसको सही इनको बता सकूँ और ये समझ सके, बात समझने वाले पे भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। समटाइम्स नफ्सियाती मसाइल की तरफ इंसान का प्रॉब्लम जा रहा होता है, और समटाइम्स डॉक्टर उसको जो डॉक्टर्स बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन वो जो ट्रीटमेंट कर रहे होते हैं, जो बता रहे होते हैं, तो समटाइम्स साइकोलॉजिकल इश्यूज़ की तरफ भी चीज़ें जाती। इसलिए मैंने पूछा है कि क्या ये डॉक्टर से इन्होंने ज़ाहिर है कंसल्ट किया होगा, गए होंगे, क्योंकि जब सैटर्न 12वें घर का होता है तो ये हम इसको प्रॉब्लम को उनके बार बार एक चीज़ का होना, वैसे भी ये कोई पहली दफ़ा इनके साथ इस तरह से नहीं ठीक हो रहा, है, तो मेरे ख्याल में continuous। इनको थोड़ा सा साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट या उस तरफ जाना चाहिए, देखना चाहिए, और इस चीज़ को बुरा नहीं मनाना चाहिए, क्योंकि अक्सर लोग साइकोलॉजिकल हेल्थ को समझने या उसको जाना, वो कहते हैं मियाँ मैं पागल हूँ, मैं जाऊँ। अक्सर बिल्कुल। आपने ये वर्ड सुना होगा, Unfortunately। अनफॉर्चुनेटली। तो ये ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती है। मेंटल हेल्थ इज मोर इम्पॉर्टेंट देन योर फिजिकल बिल्कुल से आपकी मेंटल हेल्थ सही होगी तो फिजिकल हेल्थ ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगी। तो- लेकिन इसका ये कतन मतलब नहीं है कि आप डॉक्टर के पास मत जाएं, डॉक्टर के पास जाएं, लेकिन मेंटल हेल्थ का भी पॉजिटिव होना जरूरी है। अच्छा जी, वी हैव अ कॉलर विद अस। हुमैरा है मियां वाली से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मैम। कैसी हैं आप? ठीक है हुमैरा? अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं, आप ठीक अल्लाह हैं? अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं। आपको गुज़श्ता ईद मुबारक। आपको भी। आपकी ईद कैसी गुजरी? अच्छा जी, क्या पूछना चाहेंगी, किसके बारे में? मैम मैंने अपने बारे में पूछना है और अपने सिस्टर के बारे में पूछना है। ओके, फ्यूचर में क्या पूछना चाहेंगी? मैम मेरा नाम है हुमैरा और मेरी डेट ऑफ बर्थ है 18/19/87। 18 अगस्त अगस्त एंड सन कौन सा? 1998। 1998, ठीक है। करीम, आप भी हमें हेल्प करेंगे अगर हमें आवाज़ ना सही आए तो। हाँ, अच्छा जी, क्या फ्यूचर के बारे में पूछना चाहेंगी? मैम मेरी सेहत के इशू भी चल रहे हैं काफी अर्से से। आपको मुझे नहीं समझ आई, सॉरी, दोबारा बोलिएगा। मैम मेरा हेल्थ का इशू चल रहा है काफी अर्से से। हेल्थ, ओके, हेल्थ के इश्यूज आ रहे हैं। ओके जी, Yes, ma'am। सादिया आपसे बात करना चाहेंगी। सादिया कीजिए। अच्छा बेटा, हेल्थ में रिलेटेड क्या पर्टिकुलर क्या आपको इशू आ रहा है? मैम मेरे पट्टों का मसला है और यहाँ तकरीबन ऑलमोस्ट डॉक्टर से हम दान करवा चुके आप हैं। आहिस्ता आहिस्ता बोलो चंदा, इतनी स्पीड में नहीं बोलना, आहिस्ता आहिस्ता मेरे बच्चे बोलो। मैम मेरे पट्टों का मसला है, काफी वीकनेस है। मसल्स का ओके, इनको ओके। मसला है। ऐसा ठीक है। और ठीक समझ है, गई। थैंक यू सो मच। लाइव जवाब सुनिएगा। थैंक यू सो मच जी। अच्छा, मुझे इनकी 2 प्रॉब्लम्स नजर आते हैं, ठीक है। मसल्स का तो है, इनको जॉइंट्स का भी, और ये फैमिली से रिलेटेड है। इसको हम कहते हैं फैमिली से रिलेटेड, मदर साइड से रिलेटेड है। इनकी फैमिली इशू है ये कोई, और इनकी अम्मी को भी या मदर या वो तो नान का साइड जेनेटिकली है ये, ठीक है बेटा। ये आपकी फैमिली से रिलेटेड है, आपकी अम्मी को भी इस तरह की प्रॉब्लम्स चीज़ें आती होंगी, आ रही हैं, और आप थोड़ा सा एक्सरसाइज और इन सब चीज़ों की तरफ अपने आप को एनर्जी में लेकर आओ। आजकल बच्चे क्या करते हैं, आराम से बैठे हुए होते हैं, फिजिकल चीज़ों में नहीं एक्टिव होते हैं, और आपका कोई प्रॉब्लम ऐसा नहीं है जो कि सॉर्ट आउट ना हो सके, सॉर्ट आउट होने वाला प्रॉब्लम है।
थोड़ा सा आप अपने आप को फिजिकल एक्टिविटी में लेकर आओ। बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल फिजिकल एक्टिविटी में लेकर आओ। और अगर आपने ये ना किया तो आगे आपका जॉइंट का प्रॉब्लम है और जल्दी एज में है, जल्दी एज में जॉइंट का प्रॉब्लम है और ये आपकी फैमिली की तरफ से है। समटाइम्स चीजें जेनेटिकली होती हैं और वो नजर आ रही है। फिजिकल एक्टिविटी वैसे भी करीम इज वेरी इंपॉर्टेंट। हम लोग आजकल वो लैपटॉप्स और फोन के साथ ही लगे रहते हैं। वुड यू एग्री? वो ऐसे ही है। ये स्कूल कॉलेजेस स्कूल से ही देख लें। पहले सरकारी स्कूलों में तो बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ रहती हैं। जो आजकल हमारे प्राइवेट स्कूल हैं 2 कमरों वाले, उनके अंदर एक्टिविटी नहीं होती और बच्चे भी बाहर इतने नहीं खेलते। मोबाइल आ गया है, तो जब से मोबाइल आया है तो 4-5 लोग भी बैठे हैं तो वो भी आपस में फ़ोन में लगे हुए होते हैं। एक्टिविटीज़ ख़त्म हो गई हैं। ऐसा ही है। फिजिकल एक्टिविटी। मेरी बेटी है, उसने मुझे कहा मैं सॉरी कथा कलामी की माफ़ी, हम तो बचपन में फ़ोन्स तो थे भी नहीं तब। खैर दे यूज्ड टू बी आउटडोर एक्टिविटीज़। तो मैंने अपनी बेटी को कहा आप बेटे आईपैड मत देखो, तो वो मेरी शक्ल देख रही, कहती मैं फिर क्या करूँ। दैट वाज सो शॉकिंग फॉर मी कि बच्चे कहते हैं कि उन्होंने और क्या करना है। वरना ये भी होता है कि जिस तरह अब अक्सर स्कूल में क्या होता है कि तकरीबन एजुकेशन कंप्यूटर पे है। लाइक मेरे बेटे के स्कूल में तो ऐसे था, वो 5th-6th क्लास से था, तो उसके पास तो एक एक्सक्यूज़ है, बहाना है कि वो उसने बैठना ही लैपटॉप के आगे है। और वो मैं क्या करूँ जी, मेरी तो पढ़ाई इस पे, वो मुझे पता नहीं अब लैपटॉप पे क्या, कितना आप उसको बच्चों को चेक कर लोगे, बाबा चेक भी कर। एनी हाउ ये कुछ एक्सक्यूजेस बच्चों ने भी बना लिया है, कुछ स्कूल की तरफ से, कुछ पेरेंट्स की तरफ ऐसा ही है। आप एथलेटिक रहे हैं बचपन से? मैं 9th क्लास में 2 महीने के लिए एक्सरसाइज की है। अच्छा, वो बात हो रही थी, मैं उसी पॉइंट पे आऊँगा। एक डोपामिन के बारे में हम सुनते हैं कि जब मोबाइल बच्चे देखते हैं तो वो इतने ज़्यादा उसमें इन होते हैं, उसको फिजिकल एक्टिविटी में वो मज़ा नहीं आता है। तो मेरे ख्याल से पेरेंट्स को चाहिए इसका बड़ा ख्याल। बिल्कुल, ये आप मेरी तरफ भी इशारा करें, जो कि बहुत अच्छी बात है। आतिफ खान है जी, कहाँ से बात कर रहे हैं? फतेहगढ़ से जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आतिफ भाई, किसके बारे में पूछना चाहेंगे? सबसे पहले मैं आपको ईद मुबारक बताना चाहता हूँ। आपको भी ईद मुबारक, गुज़श्ता ईद मुबारक जी। सॉरी आप। मुझे बहुत अच्छी थी ईद, मैं देखी थी। अच्छा, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। मुझे ये बताइए कि आपने अपने बारे में पूछना है? जी मैम, सादिया से बात करें मेरी। जी कीजिए जी सादिया। भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मैम मैं अपने बारे में जानना चाह रहा हूँ कि मेरी शादी कब तक होगी और कहाँ से होगी? जी ज़रूर, डेट ऑफ बर्थ बताइए। 23 दिसंबर 23 दिसंबर जी ये 1996। ठीक हो गया। ठीक है जी। कब से हो, कब होगी, कहाँ से हो? ओके, आपको कोई ऑलरेडी पसंद है? जी अभी तक तो कोई नहीं। ये क्या बात, बड़ी मायूसी सी लग रही है मुझे। ये आप ढूंढे? बताएं आपके जी, आप चेक करके बताएं कब से हुई, कहाँ से हुई और ये। अच्छा, मुझे आवाज़ नहीं आ रही। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। थोड़ी सी ना आवाज़ मफल कर रही है। कुछ कहा इन्होंने, क्या कहा? आपको आई समझ? मुझे तो कुछ है समझ ना, नहीं आवाज़ मफल कर रही है। माजरत जी, माजरत। आपको मैं बता दूं, जब आप टेलीविज़न पे, मैं रात को रिपीट पे देखती हूँ ना, मुझे सारी आवाज़ कॉलर्स की आ रही होती है, लेकिन स्टूडियो में आवाज़ अक्सर मफल करके लोगों की आ रही होती है। तो पहले से मैं ये क्लियर कर दूँ। जी, शादी का मसला हल कर दें इनकी। हाँ जी, शादी का मसला जो है ना वो नेक्स्ट ईयर में हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि इस साल के नवंबर के बाद से कुछ ऐसे मामलात आसार बनेंगे। लेकिन जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है इस बच्चे के लिए वो ये है कि कंपैटिबिलिटी को चेक कराना है। एक ही वक्त में 2 लोगों के बर्थ चार्ट्स बनते हैं, जो मैं अक्सर रिपीटेडली ये बात कहती रहती हूँ। और आपको ना बेटा बड़ा जो मैं देख रही हूँ, आपको बड़े को मैच्योर लोग, मैच्योर मेंटली हो, वो आपको पसंद आते हैं। वो समटाइम्स एज से भी ज़्यादा, क्योंकि इनको मैच्योर लोग पसंद हैं। तो वो ठीक है, होना भी चाहिए। लेकिन आप जब तक किसी के साथ कुछ अर्सा बात ना कर लो, मैं ये नहीं कहती कि लंबे टाइम के लिए बात करो, लेकिन जब तक आपको समझ ना आ जाए तब तक उस रिश्ते की तरफ, उस शादी की तरफ मत जाइएगा। ये मेरा आपको सजेशन। बिल्कुल सही। करीम, आपका स्टार क्या है? स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो। 2 लाइंस इनके बारे में, फिर कॉलर की तरफ बढ़ेंगे। स्कॉर्पियो समटाइम्स ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि बहुत जल्दी किसी के साथ फ्रेंडशिप करना या बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन तो मैं हर कहूँगी कर लेते हैं, लेकिन बहुत जल्दी मिंगल नहीं होते। ठीक है, आपको टाइम लगता है। कर लिया, दोस्ती हो गई तो बहुत हो गई, नहीं हुई तो फिर बैरियर है। बैरियर सेट करते हैं आप, अपने ऑरा क्रिएट किया होता है, बैरियर सेट किया हुआ होता है। और एक दफ़ा जब ये हो गया, हाँ, तो फिर खत्म शुद्ध। वेरी गुड, नो ग्रे एरियाज। हाँ जी। और आपके लिए एक गुड न्यूज़ है, वो ये है कि आपके लिए अभी 29 मार्च के बाद से 29 मार्च दिस ईयर बहुत अच्छा टाइम स्टार्ट हुआ है और आपको कुछ अच्छी न्यूज़ ऑलरेडी मिली भी होंगी। 2025 मेरे लिए अच्छा है, स्टार्ट भी अच्छा हो गया। और मुझे आपको भी अच्छी कोई खबर अभी आपको रिसेंटली मिली भी होगी और आगे भी मिलेंगी। बिल्कुल सही, वेरी गुड। एक अच्छी खबर ये भी है कि हाँ, सही
एक अच्छी खबर ये भी कि 5 मिनट बाद आपकी परफॉर्मेंस है, ये मैंने भी बता दिया बरकत हुई। जी। कौन है कॉलर हमारे साथ? जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम मैम, क्या हाल है? जी अल्लाह का शुक्र, आपकी दुआएं। जी बताइए भाई, किसके बारे में पूछना है? जी मेरा नाम है मोहम्मद रिजवान, गुजर खान शहर से बात कर रहा हूँ। जी जी, कैसा मौसम है गुजर खान का? जी बेहतर मौसम है, अच्छा है, बाहर की कलियाँ खिली हुई हैं। ठीक है, बिल्कुल सही, बिल्कुल तो- सही। ठीक है, किस अच्छा, अपने बारे में मैं पूछना ये है? जानना चाहता हूँ अपने बारे में। एक तो मेरी नज़र जो है कम्प्लीटली ख़त्म हो रही है, जो विजन होती है बंदे को दिखाई जिस नज़र से देता है वो ख़त्म हो रही है, और डॉक्टर कहते हैं कि कोई ऐसा ख़ास बीमारी नहीं जिससे आपकी नज़र कम्प्लीटली ब्लाइंडनेस की तरफ चली जाए। ठीक और दूसरा मेरा ये सवाल है कि मुझे हर काम में नाकामी हो जाती है, जो भी काम करता हूँ जायज़ किस्म का, तो इस बारे में मेरी गाइडनेस करें। ओके, आपकी शादी हुई हुई है? जी डेट ऑफ बर्थ? डेट ऑफ बर्थ हो ये बताइएगा। 18 अगस्त 1986 जी। ओके, 18 अगस्त 1986। 1986। ओके, बहुत शुक्रिया और आपके लिए ढेरों दुआएं। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बरकत लेके आए, आमीन सुमा आमीन। और आसानियाँ हो, जल्द बहुत आसानियाँ हो। और शिफा अच्छा आपको हासिल, भाई आमीन देखिए, सुमा आमीन। एक तो ये है कि जो आपने अपनी नज़र के हवाले से कहा है, तो ये आपकी मुझे लगता है बहुत अरसे पहले से कुछ इस तरह के मामलात चीज़ें शुरू हो गई हुई थी, बहुत अरसा पहले। लाइक बहुत, जैसे हम कहते हैं स्लो पॉइजनिंग टाइप कोई चीज़ नहीं होती, आहिस्ता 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 ये कोई चीज़ हुई है। और समटाइम्स तो नेचुरल इफेक्ट होता है, एंड टू बी ऑनेस्ट समटाइम्स कुछ चीज़ें अननेचुरल होती हैं ज़िंदगी में। कुछ इस तरह का मामला इनकी ज़िंदगी में हुआ ज़रूर है। सन इनका 8वें घर का, इट इज़ समथिंग जिसको हम बहुत अननेचुरल सी भी कोई चीज़ कहते हैं, ठीक है। उम्मीद की किरण कोई। हाँ देखिए, मैं अभी तो इस चीज़ के बारे में फिर इस चार्ट को ना मैं बहुत डीपली देखना Proper पड़ता है, देखना ठीक है, पड़ेगा, ठीक बहुत है। डीपली देखना पड़ता है। यहाँ पे मैं कोई इस तरह की बात नहीं कह सकती, लेकिन मुझे कुछ अननेचुरल भी चीज़ नज़र आती है एनी हाउ। और आप एक जो मैं आपको चीज़ इस वक्त में जो मुझे फौरी तौर पे समझ आती है, जिस वक्त में कोई बहुत ज़्यादा परेशानी हो और आपको उसका हल ना मिल रहा हो, तो मैंने एक दफ़ा पहले भी इसी चैनल पे एक बार आपको बताया था, अव्वल और आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना होता है 11-11 मरतबा, और 123 टाइम्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और 123 डेज़ के लिए। ठीक है, 123 मरतबा और 123, और उसके बाद जो दुआ होती है ना, आपने जो भी दुआ करनी है उसको लिखिए, ठीक है। और मैनिफेस्ट इस तरह से ये दुआ होती है कि आपने ये चीज़ करनी होती है कि मेरा ये काम हो रहा है, ये नहीं कि हो जाएगा। ओके, ठीक है, यानी कि फॉर एग्जांपल कि अल्लाह ताला मुझे पता है कि मैं ऐसे कर रहा हूँ, यानी कि मैं आज, जिसने अगर ट्रैवल करना है, कुछ भी करना है, तो मैं फलां जगह पे जा रहा हूँ, या मुझे मेरा ये प्रमोशन काम मिलेगी। मिल रही है, ओके, मुझे प्रमोशन मिल गई है, मिल गई है, मुझे मिल गई। प्रमोशन मिल गई है। इट इज समथिंग लाइक दिस। और अपना कनेक्शन आपने अल्लाह के साथ बड़ा स्ट्रांग रखना होता है। सिर्फ दुआ नहीं मांग रहे आप ऐसे करें कि जिस तरह ये बस हो गया है, उसको आप विजन कीजिए, अपने विजन को बहुत अच्छा कीजिए। इट्स ऑल अबाउट योर कनेक्टिविटी विद अल्लाह। जितना अच्छा स्ट्रांग आपका कनेक्शन होगा, 123 दिन तक, 123 दिन के अंदर अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ये काम होते हुए मैंने देखे हैं, मेरे अपने साथ ये हुआ है। तो आप ये करके देखिए इंशाअल्लाह। और लिखना होता है, अपनी दुआ को मुसलसल लिखिए और डेली रिपीटेडली उसी अंदाज से, उसी तरह से कीजिए। बिल्कुल ठीक, तो इंशाअल्लाह ताला ये चीज़ होती है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा जी, डू वी हैव अ कॉलर या हमने सेगमेंट को वाइंड अप करना है? ओके जी, बिल्कुल सही जी। सादी, आपका शुक्रिया अदा करते हुए बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। हमेशा की तरह। और Thank you so एक much. ट्रीट के तौर पे हम आपको करीम की आवाज़ में खूबसूरत सा गाना सुनाने बहुत वाले हैं। द शुक्रिया स्टेज जी, इज ऑल thank योर्स। you. ख़वातीन नौज़ाद, करीम खान, बहुत सारी क्लैप में। थैंक यू, थैंक यू। जी, ख़वातीन नौज़ात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं वीकेंड एट होम की लाइव प्रोग्रामिंग। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। और किचन सेगमेंट में कुछ शेक किया जा रहा था जो कि जूस था, फिर हमने रोका कि हमने कहा कि हम पहले वेलकम बैक कर लें। ऐसा ही है नाजिश? बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल ठीक है, आप बनाना शुरू करें, उसको फाइनल करें। थोड़ी देर में आपसे मुलाकात होगी। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है वीकेंड एट होम की फैमिली मेम्बर, एंड शी इज़ लुकिंग लवली इन दिस स्प्रिंग कलर। येलो जो है वो बाहर का भी मौसम का रंग है, और स्प्रिंग, समर होती है स्प्रिंग, हाँ समर, गर्मियों का भी है रंग। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर फरजीन मलिक साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, एंड यू आर लुकिंग वेरी ब्यूटीफुल योरसेल्फ, माशाल्लाह। वो रोज़ों का नूर आपकी शक्ल पे आ गया। मैं गरूर नहीं कभी किया।
कैसी हैं आप? गुज़श्ता बिल्कुल ईद मुबारक। ठीक, सबको ईद मुबारक, हमारे सुनने वालों को यहाँ पे सारों को ईद मुबारक। और बस ये एक दुआ है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को इसी तरह ईद मनाता रखे। और आमीन सुम इतना आमीन। जगमग कर रहा था ना लाहौर सिटी, हैव यू सीन? यस बिल्कुल ब्यूटीफुल। मैं तो हर दफ़ा दुआ मांगती हूँ, अल्लाह मियाँ प्लीज़ इसको और तरक्की दें, इसको कॉमिटी ऑफ नेशंस में और ऊपर लेके आएं। ऐसा ही बिल्कुल। आमीन सुम आमीन। प्रोग्राम के आगाज से हमारे साथ मौजूद है Lovely song he was करीम खान। singing. Beautiful song. Thank you. और स्पेशली द वे ही डिलीवर्ड द सॉन्ग बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बिल्कुल। तो इसलिए हैट्स ऑफ टू यू। थैंक यू सर। करीम, हम तो आप वैसे तो मुल्तान बेस्ड है, लेकिन फिर आप लाहौर शिफ्ट हुए, तो मुल्तान भी इज़ वेरी क्लोज टू मी एज वेल, क्योंकि मेरे एक्सटेंडेड फैमिली मुल्तान में रहती है। लेकिन मुल्तान में ईद का क्या माहौल बचपन से अगर हम बात करें, हम तो लाहौर में देखते ही हैं। मैं लास्ट ईयर गया था कुछ साल के गैप के बाद, वैसे इस साल में अभी नहीं गया हूँ, बट मुल्तान में ईद बहुत अच्छी होती है, लोग बड़े मज़े के हैं। मैंने अब देखा है कि लाहौर में लोग रहते हैं। आज से कुछ साल पहले अगर मैं 15 साल पीछे चला जाऊं, लाहौर ईद के दिनों में खाली होता था, ऐसा ही है। लोग चले जाते थे। अब इंफ्रास्ट्रक्चर देखें बड़ा है, लोग फैल इतना गया है लाहौर, तो उसकी वजह से लोग रहते हैं ईद के दिनों में, जगमग रहती है, ऐसा ही आबादी भी रहती है, अदरवाइज खाली होता खाली। इस्लामाबाद एक जमाने में आपको याद है खाली हो जाया करता था, अब मुझे नहीं पता कि क्या हालात हैं। अब बहुत मजे का है ना? हाँ, अब मुझे तो इस्लामाबाद से बड़ी मोहब्बत ऐसा ही है। पहले मैं जाके बोर हो जाती थी, अब मैं कहती हूँ कि एक इस्लामाबाद में बंदे का घर हो, बंदा जाके आराम से ब्रेक करे। ऐसा ही है। ग्लोबलाइजेशन जैसे जैसे चीज़ें तरक्की करती हैं, लोग बड़े शहरों में मूव करते हैं और परमानेंट मूव करते हैं, जैसे मैंने भी किया। सो मुल्तान में ये है कि जगमग रहती है, मुल्तान के लोग बड़े अच्छे हैं, ऐसा ही मिलनसार हैं, ईद पे मिलना जुलना मुल्तान में बहुत रहता है। बिल्कुल, और सूफिया कराम का शहर है, तो वैसी बरकत तो और ज़्यादा है। सिटी ऑफ सेंट्स। सिटी ऑफ सेंट्स, बिल्कुल सही। अच्छा जी डॉक्टर साहब, नाउ वी हैव टू कम बैक टू द रूटीन एज वेल। मैं ये प्रोग्राम के आगाज़ में भी कह रही थी, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे 3 दिन ईद के टेक्निकली, थर्सडे फ्राइडे हमें काम करना था, लेकिन हम में से बेशतर लोगों ने काम कहा नहीं, हम एक्सटेंडेड छुट्टियां मना लें। सो ट्रू। और मंडे यानी परसों से हमने कहा है, हम में मैं भी हूं, शायद काम पे जाएं, शायद काम पे जाएं। अब खाने के हवाले से, रूटीन के हवाले से किस तरीके से हमने वापस आना है? जी, ये जो हम सेगमेंट ये वाला कर रहे हैं इस वजह से कि बहुत सारे इस मामले में क्वेश्चंस आए हैं, क्योंकि जो लोग हैं वो सुबह की रूटीन उनकी डिफरेंट थी, सहरी का टाइम था, फिर मगरिब की रूटीन डिफरेंट थी, खाना पीना डिफरेंट था। तो अक्सर मैं और सुंदर जब भी बैठते हैं हम बात करते हैं स्लीप की। स्लीप इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट कि आपकी डाइट और आपकी जो फिटनेस है वो सही रहे, तो स्लीप के ऊपर हम बात करेंगे। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। हाँ जी। अच्छा, आप शुरू कीजिए। हाँ जी, स्लीप की सबसे पहली बात यह है कि जो हमारा टाइमिंग थी वो ये थी कि कई लोग जाग के पूरा सहरी तक जागते थे और उसके बाद फिर सो जाते थे और फिर ज़रा लेट उठते थे। कई लोगों की नींदें भी पूरी नहीं होती थी, तो इसलिए बाउंस बैक इनटू स्लीप, लेकिन टेक इट ईजी। टेक इट ईजी का मतलब ये है कि एकदम से आप 8 बजे वाली रूटीन पे नहीं आ सकते, इसको स्लोली 2-2 घंटे आगे लाके, बेशक अगर आपको खसखास एक ख़ास नुस्खा है उसका ये है कि दूध के अंदर आप खसखास थोड़ी सी पीसें, थोड़ी सी हल्दी डालें और एक सिनेमन का टुकड़ा बॉईल कर लें, और वो दूध, दालचीनी, और वो जो दूध है वो आप पी के सोएं तो आपको रात को अच्छी नींद आएगी। ठीक है, तो दिस इज़ अ हर्बल वे ऑफ हैविंग। कई लोग मेलेटोनिन भी लेके सो जाते हैं, मेलेटोनिन That doesn't work for me, that doesn't unfortunately. work, but for some people it works, and for some people it works in a way कि लोग लेते हैं और वो अगले दिन जाके सो रहे होते हैं। Really? उसका 11 घंटे बाद इफेक्ट होता है। सो व्हाट यू नीड टू डू इज़ कि अपने सोने की जो भी आपने टाइमिंग मुकर्रर की है उससे 2 घंटे पहले मेलेटोनिन लें, और ये वाला जो दूध है ये तो आप किसी भी वक्त पी सकते हैं, यू विल स्टार्ट फॉलिंग स्लीप। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, मैग्नीशियम या मैग्नीशियम जो भी तलफ़ुज़ है, यू विल ऑब्वियसली करेक्ट मी, इसकी टैबलेट्स भी तो लोग और सप्लीमेंट्स ले रहे हैं, इसमें कितनी हिफाज़त इसमें है? मैग्नीशियम ग्लाइसिनेट बहुत अच्छी है। मैग्नीशियम की डिफरेंट फॉर्म्स होती हैं, तो वो आपको नींद लेके आती है। मैग्नीशियम इज़ नोन फॉर दैट। और जिन लोगों को रेस्टलेस लेग सिंड्रोम होता है, हमने बात की थी रात को उनकी टांगें खुसनी शुरू हो जाती हैं या उनमें कुड़ल पड़ने शुरू हो जाते हैं, तो इसमें मैग्नीशियम, पोटेशियम, कैल्शियम, ये 3 चीज़ें होती हैं जो कि बहुत नेसेसरी होती हैं। और ये आर्जा मैंने ख़ास तौर पे इसलिए ज़िक्र किया है कि बहुत सारे लोगों को रमज़ान में मादनियात की कमी हो जाती है, इसीलिए कई दफ़ा डॉक्टर के पास जाओ तो वो कहता है जी ORS लें आप, शरबतें पीने की बजाय, हैव ORS व्हेन यू आर ब्रेकिंग योर फास्ट। तो इसलिए ये बड़ा ज़रूरी है कि आप
یہ والے معدنیات پہ بھی اپ رہیں. اس میں پھول مکھانے جو ہیں جن کا میں اکثر ذکر کرتی ہوں, ہم نے دکھائے بھی تھے. بالکل ہاں, وہ کیلشیم لیڈن ہوتے ہیں, اس کو بھی آپ اگر دودھ میں شامل کر لیں یا ان کو دیسی گھی میں ہلکا سا ان کو روسٹ کر لیں تو بالکل پاپ کارنس کی طرح ہو جاتے ہیں. ایسا ہی ہے. سو یو کین یوز اٹ ایز اے ویری ہیلدی اسنیک فار بونس, فار یور ٹیتھ, فار سلیپنگ بیٹر اینڈ جنرل پاور. اور یہ لوٹس کے پھول میں سے نکلتے ہیں. بالکل بالکل, یہ لوٹس سیڈز ہوتے ہیں. لوٹس سیڈز ہوتے ہیں. اچھا, اس کے بعد یہ ہے کہ آپ اپنی کیفین کم رکھیں. آپ کی کیفین کم ہونی چاہیے کیونکہ باڈی آپ کے نئے پروگرام پہ ایڈجسٹ کر رہی ہے, اور جب آپ کی باڈی کو آپ نے ایک قسم کا جو ہے وہ جب آپ ایڈجسٹمنٹس کرتے ہیں تو اس میں کیفین کم رکھتے ہیں تاکہ آپ کی باڈی ریلیکسیشن موڈ میں چلے جائے اور اس کے سیروٹونن لیولز جو ہے وہ بہتر ہوں اور سٹریس ہارمون کم ہو. تو کیفین ہمیشہ جو سٹریس ہے اس کو بڑھا سکتی ہے آپ کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا, دوسرا یہ کہ ہم نے جتنی بھی پکوڑے چاہے کم کھائے ہوں, چاہے سموسے کم کھائے ہوں, لیکن ہم نے عید پہ بھی وہی کھایا. ہم جس کے گھر گئے اس نے بھی دہی بھلے اور وہ ڈبل ٹرپل, اور نہ کھائیں تو ناراض ہوتے ہیں. سو اب لیٹ سے کہ ہمارے کوئی 33 to 34 دن ہو گئے ہیں کہ ہم وہی غذا کھا رہے ہیں جو تلی ہوئی تھی. تو پلیز تلی ہوئی چیزوں سے آف ہو جائیں. اور اب ہائی پروٹین, لوگوں نے ہائی پروٹین کیا ہے, تو اب آپ آئیں فروٹس اور ویجیٹیبلز کی طرف. ٹھیک ہے. اگر آپ ایک ہفتہ مختص کر لیں کہ ہم نے دال, جیسے ابھی آپ کہہ رہی تھی کہ میں اب دال پہ آ گئی ہوں, آپ دالیں یوز کریں, آپ سبزیاں یوز کریں, اور آپ ساتھ میں پھل وغیرہ کا استعمال رکھیں, تو آپ کی باڈی جو ہے وہ ڈیٹاکس تو اس نے رمضان میں کیا ہے, اگر آپ نے اس سے صحیح طریقے سے روزے رکھے ہیں, صحیح غذا کھائی ہے, تو اب وہ والا ڈیٹاکس بھی, عید ڈیٹاکس بھی شروع ہو جائے. مجھے بہت سارے لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے ویٹ لاس کیا ہے, تو کئی لوگوں کو یہ غلط فہمی ہوئی. میں آن ایئر بھی ضرور کہ پتہ نہیں کوئی سرجری, جو کہ سب کو معلوم ہے کہ obviously میرے والد صاحب از obviously, ہم ڈاکٹر فیملی ہے, تو وی آر ٹوٹلی اگینسٹ دیز کائنڈ آف تھنگس. ہم اسٹے کلوز ٹو نیچر, کہ آپ نیچرلی کریں نا, پہلے نیچرلی ٹرائی کریں. آپ کی بتائے ہوئے ٹوٹکے اینڈ ٹپس, اور یہ دال والی بات, 1 meal a day اور دال, اور آپ مجھے وہ دال 2 مہینے بھی دے دیں گے نا. کون سی والی دال کھا رہی ہیں؟ ہر قسم کی دال. اچھا, صرف دال, لیکن ہر قسم کی دال, اس میں حلیم بھی, مطلب جیسے ویجیٹیرین. اب یہ شیف نازش ہیں, ان سے میں اکثر فرمائش کرتی ہوں, تو ان کو پتہ ہے کہ یا میں سبزیاں کھاتی ہوں, شوق سے سبزی کھاؤں گی, اور دال, اور اس کو بھی سیلیبریٹ کر کے آپ کھائیں ایک روٹی کے ساتھ, اور آپ دیکھیں کہ نیچرل وے کے اندر آپ جو ہے کس طریقے سے وزن لوز کریں گے. ہاں, اس کا یہ مطلب نہیں کہ پانی نہ پئیں, پانی کی مقدار صحیح رکھیں جس طرح آپ بتاتی ہیں, جو بھی اسموتھیز وغیرہ ہیں, اینڈ دین سی دا ریزلٹ. بالکل, اسموتھیز اس میں بہت ہے. اب جیسے ابھی آپ نے دال کی بات کی, تو بہت سارے ورلڈ میں ایسے لوگ ہیں جو کہ ویجیٹیرین ہیں, تو یٹ یہ نہیں کہ ان کے اندر کوئی کمیاں پیدا ہو جاتی ہیں, بلکہ وہ فٹ بھی رہتے ہیں. تو اس لیے ون آف دا فٹنس ریجیمز یہی ہوتی ہے کہ لوگ تو کہتے ہیں جی ہائی پروٹین کرتے جاؤ. نو, یو نیڈ ٹو ٹیک اے بریک فرام ہائی پروٹین ایز ویل, کیونکہ اس رمضان المبارک میں معذرت کے ساتھ لوگوں نے اب رمضان میں کھانے کا, ہم بتاتے رہتے ہیں, ایک طریقہ ہوتا ہے, آپ نے روزہ کیسے کھولنا ہے. اگر ایسے کرتے رہے ہیں تو ہیلدی رہے ہیں, باقی لوگوں کے یورک ایسڈ بڑھے ہیں, کولیسٹرول بڑھے ہیں, کیونکہ فیٹی چیزیں بہت کھائیں, پراٹھے, دیسی گھی کی چیزیں اور باقی گھی میں تلی ہوئی چیزیں. تو وہ ہو گیا جو ہونا تھا. اب آپ پانی کی طرف بہت زیادہ آئیں, پانی ڈیٹاکس واٹر بنائیں, اپنے جگ بھر لیں, اس میں کھیرا ڈالیں, منٹ ڈالیں, لیمن ڈالیں, موسمی کاٹ کے ڈال دیں, تو وہ بڑا اچھا ڈیٹاکس واٹر. جنجر ڈال دیں, یعنی کہ ادرک, ہاں وہ ڈال دیں, تو وہ ڈال کے آپ ڈیٹاکس واٹر لیتے رہیں. آپ یقین کریں آنیسٹلی کہ ڈیٹاکس واٹر میں اتنی طاقت ہے کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ 3 دن میں آپ کی اسکن آپ کو بتائے گی کہ بھائی مجھے تم نے صحیح ٹریٹمنٹ دی. بالکل صحیح. اسکن کے اوپر چیزیں ملنی از اوکے, بٹ اسکن جو ہوتی ہے نا, وہ کینوس ہوتا ہے آپ کی باڈی کی ہیلتھ کا. یو آر واٹ یو ایٹ, آپ کی شکل سے پتہ چل جائے گا کہ آپ. ہاں, تو ہر وقت تو آپ فاؤنڈیشن اور ہائی لائٹر لگا کے نہیں رکھ سکتے نا. ایکچوئل اسکن از واٹ گلوز فرام انڈرنیتھ. ٹرو. تو اس کے لیے ڈیٹاکس واٹر کو تو میں آئی ووڈ سویئر بائی اٹ کہ اٹس ویری گڈ. کھجوریں جو لوگ پسند کرتے ہیں وہ کھجوریں کھائیں, انجیریں کھائیں, تھوڑے ڈرائی فروٹ کھائیں فار انرجی, لیکن کھانے پہ اب ذرا جو ہے نا کم کر دیں, وہی کھائیں جیسے میں نے آپ کو بتایا, فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز اینڈ اسموتھیز اینڈ دہی کے اندر آپ اسٹرابریز گھول کے پی لیں, ایسا ہی بڑی اچھی لگتی ہیں, لیکن شوگر سے پیچھے ہو جائیں. بالکل صحیح. کریم, آپ نے اپنے آپ کو بھی ماشاء اللہ مینٹین کر کے رکھا ہوا ہے, خاص کوئی ڈائٹ؟ میں اپنے آپ کو بہت مینٹین رکھ رہا ہوں. میرا 5 kg انکریز ہوا ہے رمضان میں. اچھا. پہلے کوئی 15 رمضان تو میں افطاری میں ٹھیک میں جوسیز اور فروٹس وغیرہ, اس کے بعد کریونگ اینڈ سحری میں نے پراٹھا اور میں نے ٹھیک ٹھاک آیا. پھر جا کے مجھے احساس ہوا کہ نہیں, یہ بہت اوور ہو رہا ہے, کیونکہ ہماری نیند کی روٹین بھی ڈسٹرب رہتی, مجھے ایک آفس بھی جوائن کرنا ہوتا ہے, رات کو اسٹوڈیو بھی, تو میں ریسٹ لیس بہت تھا. ان کی باتیں جتنی تھی میں نے بڑے غور سے سنی ہے, ویری انفارمیٹیو. تو
ویسے میں مینٹین رکھتا ہوں, میں میٹھا نہیں کھاتا ہوں, میں کولڈ ڈرنکس نہیں لیتا ہوں. ریڈ میٹ میں نے بہت سال نہیں کھایا, اس کی ایک وجہ تھی, لیکن اب میں نے شروع کیا ہے. تو جو ایسی چیزیں جو فیٹی کرتی ہیں وہ میں نہیں لیتا. بالکل ٹھیک. جب مجھے لگتا ہے کہ اب میری پینٹس یا میری پرسنالٹی میں کوئی فرق آ رہا ہے, جیسے آج کل آیا ہوا ہے, اوکے, تو میں کوئکلی اپنے آپ کو چینج کرتا ہوں. بالکل صحیح. اچھا, دیکھنے میں ایک چیزیں بے ضرر سی ہوتی ہیں, سموسہ ایک اتنا سا ہے, لیکن اس کے بدلے جو آپ کو 45 منٹ واک کرنی پڑے گی یا جم جانا پڑے گا, تب لگ پتہ جاتا ہے انسان کو. تو یو ہیو ٹو بی سو کیئرفل. اور یہ آپ اپنے فیوچر کے لیے انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں. اگر آپ اپنی 30s میں ہیں تو 40s 50s کے لیے انویسٹ کریں. اگر آپ اپنے 40s کے اندر ہیں تو 50s اور آگے زندگی کے لیے. اور اگر آپ ٹین ایجر ہیں, میں تو اپنی بیٹی کو بھی کہتی ہوں کہ بیٹے ذرا ہاتھ ہولا رکھیں. بالکل ٹھیک. جنک فوڈ تو بالکل بھی نہیں کھانا, اور بالکل جتنا ہو سکے گھر کا کھانا کھائیں. اب وہ یہ الگ بات ہے کہ آپ گھر میں کھانے کو کس طرح پریزنٹ کرتے ہیں, کہ بچے بھی تو آج کل ذرا ڈاکٹر صاحب ویری ٹرو, پریزنٹیشن از ویری امپورٹنٹ. ابھی جیسے آپ نے کہا کہ دال کھائیں, جو بھی کھائیں سیلیبریٹ کر کے کھائیں, مائنڈ فلی کھائیں. بہت سے لوگ ٹی وی اور یہ موبائل فون سامنے رکھا ہوتا ہے اور انجوائے نہیں کرتے, دے جسٹ گوئنگ تھرو دا موشن. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ مائنڈ فلنس سے سوئیں. اب مائنڈ فلنس سے سونے میں ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ موبائل فون کو 2 گھنٹے پہلے بند کر دیں, اور اپنی آنکھوں کی روشنیوں میں جو پڑنا ہے آنکھوں کا وہ بند کر دیں تاکہ آپ سو سکیں. بالکل صحیح. بہت سے لوگ ریسٹ لیس سلیپ بھی لے رہے ہیں. مثلاً یہ کہ جیسے رات کو اٹھنا, بار بار اٹھنا. اب سو تو وہ جاتے ہیں موبائل فون کے استعمال کے بعد, لیکن جو بار بار اٹھنا ہے دیٹس بیکاز دا برین از اسٹل ایکٹیویٹڈ. تو ریسٹ فل سلیپ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ ہیلدی رہیں. اور انہوں نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ جہاں آپ کو فیل ہو کہ بیلٹ ٹائٹ ہونے لگی ہے وہیں سے پکڑ لیں, وہیں سے پکڑ لیں. خود ہی آپ اپنے جج بنیں, دھوکے میں اپنے آپ کو بھی نہ رکھیں. اور دھوکہ نہ کھائیے, ذرا غور فرمائیے. بالکل صحیح ڈاکٹر صاحب. ٹپ آف دا ڈے, ٹپ آف دا ڈے ہے کہ آج کل آپ صبح جب اٹھتے ہیں تو واٹر لیں, واٹر کے اندر تھوڑا سا کوار گندل جو ہے وہ شیک کر لیں, اور اس کے اندر آپ تھوڑا سا, اگر لیمن سے الرجک نہیں ہے تو لیمن سکویز کر کے 1-2 قطرے, پورا لیمن نہیں کرنا, 2-3 قطرے ڈال کے آپ وہ صبح کے وقت پئیں, 1 سے 2 گلاس, تاکہ آپ کے اندر کی ڈیٹاکس ہو جائے اور آپ کی اسکن بھی بہتر ہو اور آپ کو بھوک بھی کم لگے گی. بالکل صحیح. اور یہ کیسے ایلو ویرا ڈالنا ہے یہ بھی بتا دیجیے گا. یعنی کیا مطلب چمچے سے نکال کے؟ پینل سے نا سوال ہے, میں نے ایز اٹ از ہی کر دیا, اسی لیے میں کہتی ہوں سوچ سمجھ کے بتایا کریں سوال. آپ چمچہ لیں جی, اور اس کے کوار گندل یا پیسٹ. میں نے نہیں سوال کیا, مجھے تو جو کہا جاتا ہے میں بول دیتی ہوں, پتہ چلے کہ اٹھ کے کھڑی ہو کے چلی جاؤ, میں چلی بھی جاؤں گی, کوئی پتہ نہیں. اس کو یا تو آپ نہیں, وہ یہ پوچھ رہے ہیں. ہاں جی, کیا پوچھ رہے ہیں؟ وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ ریفائنڈ فارم میں کس طریقے سے, اگر آپ کے پاس نیچرل فارم میں تو نتھنگ لائک اٹ, اس کو اگا لیں. بوٹے آنیسٹلی بغیر کسی محنت کے اگ جاتے ہیں. لاہور میں تو بھرے پڑے, میرے گھر میں بھرے پڑے. سو واٹ آئی ڈو از کہ اس کو لیتی ہوں, اس کا ایک اسکوپ آؤٹ کرتی ہوں, ایک چمچہ منہ میں رکھتی ہوں, پانی پی لیتی ہوں. جن لوگوں کو یہ پسند نہیں ہے کہ وہ کریں کیونکہ ہلکا سا بٹر ہوتا ہے, تو آپ اس کو شیک کر لیں پانی کے اندر, تو وہ آپ کا ایک ایلو ویرا شیک بن جائے گا. اور اگر آپ سنتھیٹک یوز کرنا چاہتے ہیں تو ویسے ہی جیل فارم میں بالکل صحیح شیک کر کے پی لیں, جو آپ کو سوٹ کرتا ہے. اور کوئی سوال جی؟ بالکل نہیں, بس اب خداحافظ کہنے کا وقت آگے. لیکن شیف نازش سے کوئکلی میں اگر ڈرنک کی ریسیپی پوچھ لوں, بتائیے جلدی سے. میں نے میلن لیا, میلن کے اندر میں نے 10-5 پتے منٹ کے ڈالے, اس کے ساتھ میں نے بلیک سالٹ ڈالا, اور سویٹر یا ہنی جو بھی آپ کو پسند ہو. اگر واٹر میلن, اگر آپ کا میلن میٹھا ہے تو کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی. ٹھیک ہے. تھوڑا سا واٹر ایڈ کیا, اس کو اچھے سے بلینڈ کیا, آئس ڈالی اور پی لیا. بالکل صحیح, اسی اسمائل کے ساتھ آپ نے پینا ہے. تھینک یو سو مچ. نازش آپ اگلی ڈش بنانا شروع کریں, اگلے سیگمنٹ میں اگلی ڈش کا پوچھا جائے گا. ڈاکٹر صاحبہ تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ جی. اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی کل, یعنی کہ انشاءاللہ تعالی. میں بھولی کی کہ کل آپ سوری, کوئی بات نہیں, ابھی دماغ کو بھی واپس آتے ہوئے ٹائم لگے گا. حالانکہ گیا کہیں نہیں تھا, دماغ ادھر ہی تھا, لاہور میں ہی تھا. کبھی کبھی تو یہ عالم ہوتا ہے کہ صرف آپ کا نا جسم جا رہا ہوتا ہے آفس, یا کہیں آپ کی روح جو ہے نا گھر پہ ہی ہوتی ہے. گھر پہ آج کی بات دل کرتا ہے. میں نے آج کیا کرنے لگی تھی, میں مائکرو ویو میں موبائل فون رکھنے لگی تھی. اچانک مجھے خیال آیا اتنے نقصان ہونے والا ہے, پھر میرا فٹافٹ دماغ ویک اپ ہوا. اللہ معاف کر دے, اگر مائکرو ویو آن ہو جاتا, توبہ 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 توبہ. ارے بٹ یو ہیو ٹو بی سو کیئرفل خواتین حضرات. اچھا جی, ڈاکٹر صاحبہ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کریم خان, the stage is all yours. بہت ساری کلیپ میں. جی خواتین حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ویکینڈ ایٹ ہوم
की प्रोग्रामिंग पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप बराह रास्त देख रहे हैं। किचन सेगमेंट में प्रोग्राम के आगाज़ से शेफ़ नाजिश हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोग्राम के आगाज़ से द वेरी टैलेंटेड करीम खान मौजूद है हमारे साथ, और अमेजिंग इनकी परफॉर्मेंसेस। और अभी बात हमने हम अपनी और सेगमेंट्स के हवाले से इतनी बातें कर रहे हैं कि गाने की तरफ तो हमने बात उस तरह की नहीं, वो भी अभी हमने करनी है, ठीक है। क्योंकि लेकिन ये भी है कि ये आपकी भी तो पर्सनालिटी का एंगल पता होना चाहिए ना, कि हेल्थ के हवाले से, स्टार्स के हवाले से। लेकिन ये जो सेगमेंट है ख़वातीन वज़ात, इसमें और माँ की गोद के बाद जो दूसरी किसी भी बच्चे के लिए दर्सगाह होती है वो उस्ताद है। उस्ताद का जो दर्जा है और रुतबा है या जो स्टैचर है, उसमें कहीं कोई कमी नहीं होनी चाहिए। इस वजह से मैं खड़ी हुई हूँ कि जो मेरी मेहमान शख्सियत है, ये एक ऐसी उस्ताद हैं कि इनका तारुफ कराने के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो अदब, एहतराम और रिस्पेक्ट और नज़रें झुका के, क्योंकि हमने तो अपने बचपन से ही अपने वालिदैन से ये सीखा। और यकीन जाने आज भी जब मैं अपने लाहौर ग्रामर की प्रिंसिपल से, मिसेस शाह से मिलती हूँ, टीचर शीला से मिलती हूँ, तो मेरी नज़रें झुकी होती हैं अदब और एहतराम में। क्योंकि किसी भी बच्चे की शख्सियत और उम्र के किसी हिस्से में भी आप हो, आप स्कूल गोइंग हो, आप कॉलेज गोइंग हो, आप यूनिवर्सिटी गोइंग हो, किसी भी आप उम्र के हिस्से में हो, उस्ताद का एक बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है किसी भी स्टूडेंट की शख्सियत को मुकम्मल करने में। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर आलिया रहमान साहिबा। शी इज़ द प्रिंसिपल ऑफ MAO कॉलेज एंड शी इज़ एन एजुकेशनिस्ट। इनको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर हैविंग मी जी। आपका बहुत शुक्रिया। गुज़श्ता ईद मुबारक आपको। खैर मुबारक। आई होप ईद आपकी अच्छी गुजरी होगी। जी परफेक्ट। लाहौर में मैडम गुजरी जी अपनों के साथ? बिल्कुल। आपको तो साइकिलिंग का इतना शौक है, साइकिल पे तो नहीं इधर उधर गए? आपको याद है ये बात? वो तो उस पे भी हमने बात करनी है, क्योंकि मैडम इज़ लाइक अ मेंटोर फॉर ऑल ऑफ अस। और आप देखें कि साइकिलिंग की इनकी एक वीडियो थी। अच्छा, उस पे अभी हम दिखा दें, वीडियो दिखाई देते हैं फिर। अब जब जिक्र किया गया है, मैडम की एक वीडियो थी जिसमें ये साइकिलिंग करते हुए घर से कॉलेज एंड कॉलेज से घर जा रही थी। मैडम आपके घर का रूट मुझे पता चल गया, बीच में कलमा चौक भी आता है। क्या ये बात सच है? सही। सेंटर पॉइंट भी आया, आगे नहीं बताऊंगी, इससे ज्यादा नहीं हमने जाना। बट अमेजिंग करीम, यू वर अमेज्ड टू सी। इट्स रियली अमेजिंग। मतलब thank you जी। पाकिस्तान में साइकिलिंग लड़कियों को हम देखते हैं, मतलब खवातीन, हाँ। आपने एक नई मिसाल कायम कर रहे हैं। मिसाल कायम की। एंड देन बीइंग द प्रिंसिपल मैडम, ये शौक है, ये फिटनेस के हवाले से एक है, व्हाट इज़ द इसके पीछे क्या हिस्ट्री है, बताइए। बेसिकली तो फिटनेस के लिए स्टार्ट किया था शौक, क्योंकि बचपन में सीखा होता है तो एवरीबडी लाइक्स टू गो ऑन अ राइड। पर जब 2018 में स्टार्ट की थी साइकिलिंग लाहौर में, और तब से अब उसके बाद जब हम ग्रुप्स में राइड करते थे वो तो अच्छा लगता था, फिर ग्रुप्स थोड़े तितर बितर हो जाते हैं। फिर आई जस्ट थॉट कि एक्सरसाइज इतनी अच्छी है कि व्हाई नॉट गो टू कॉलेज। तो गाड़ी पे जाना मुझे होता था कि मैं एक तो पेट्रोल लगा रही हूँ, अब मैं सिंगल पर्सन लेके जा रही है गाड़ी, तो ट्रैफिक में, माहौल में, सब चीज़ में कंट्रीब्यूट कर रही हूँ, एंड व्हाट एम आई गेनिंग? हेल्थ भी नहीं सही हो रही। तो आई स्टार्टेड साइकिलिंग, सो दिस बिकेम लाइक अ नॉर्मल रूटीन। अब ये कि अब थोड़ा थोड़ा कभी कभार जैसे आजकल गर्मी है थोड़ा सा कम करती हूँ, लेकिन यस वीकेंड्स पे लाजमी। वीकेंड्स स्टूडेंट्स जब शुरू में आप साइकिलिंग, अब प्रिंसिपल आ रही हैं साइकिलिंग करते हुए, एंड यू आर सो स्मार्ट एंड एनर्जेटिक माशाल्लाह, तो स्टूडेंट्स का क्या रिस्पॉन्स था? अब ये बच्चे स्कूल गोइंग तो नहीं है, ये तो यूनिवर्सिटी गोइंग है, थिंकिंग में भी चेंज आता ऑब्वियसली, तो क्या रिस्पॉन्स था? इट इज़ ऑलवेज अप्रिशिएटेड। मैंने देखा है कि बच्चे कोशिश तो करते हैं। आई मीन फ्रैंकली ये आप कह लें कि लो मिडिल क्लास की व्हीकल है, तो हमारे कॉलेज में आते भी इतने अमीर लोगों के बच्चे नहीं हैं, तो अक्सर साइकिल पे आते हैं, एंड दे आर ऑलवेज लाइक वेटिंग फॉर मी कि मैडम हम आपके साथ तस्वीर खिंचाएंगे, क्योंकि आप और हम इकट्ठे आते हैं। एक इनफैक्ट कलमा चौक पे मुझे ज्वाइन भी करता होता है, लेकिन गर्ल्स की तरफ से थोड़ा सा रिस्पॉन्स इतना ज़्यादा नहीं आया कि पेरेंट्स डरते हैं, बिल्कुल ठीक दे है, डोंट अलाउ। सो दिस विल टेक टाइम, हो जाएगा ग्रेजुअली। जी। अभी आहिस्ता आहिस्ता मैं बच्चियों को देखती हूँ, मोटर बाइक्स चला रही हैं, स्कूटीज़ चला रही हैं, स्कूटर्स पे साइकिल भी, लेकिन कम, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ऑब्वियसली ये शऊर बेदार होगा, ये एक्सेप्टेंस भी होगी। मैडम नाउ आप यू आर एन एजुकेशनिस्ट एज वेल, यू आर अ फिजिसिस्ट एज वेल। जी। फिजिक्स में मेरा तो ओ लेवल्स में, अल्लाह माफ़ी दे दे, मैं तो ग्रेड पिछली दफ़ा मैथ्स का बता दिया था, मुझे सबने कहा तुमने क्यों बताया फिजिक्स का, तो मैं जुर्रत ही नहीं करूँगी बताने की। फिजिक्स इज़ अ वेरी challenging subject. You have to be very good in maths as well and everything, calculations. लेकिन मैडम नाउ जिस ओहदे पे आप फाइज हैं, अल्लाह ताला ने आपको माशाल्लाह जिस ओहदे पे फाइज किया है, MAO कॉलेज की एक हिस्ट्री है।
اس کی لیگیسی بھی ہے. پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کرتے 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 ایک ٹرانسفارمیشن بھی اس تعلیمی ادارے میں دیکھا گیا وچ واز فار گڈ, پازیٹیوٹی کے ساتھ. تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالتے ہوئے. ایکچولی ایم اے او کالج تو وہی کالج کی برانچ ہے جو سر سید احمد خان نے علی گڑھ میں بنایا تھا. اس کا ایک جس کو کہہ لیں چھوٹا ریپلیکا یا اس کی ایک برانچ امرتسر میں انجمن حمایت اسلام نے سٹارٹ کی تھی 1933 میں. اچھا, اس زمانے میں اس کالج کے پرنسپل تھے ایم ڈی تاثیر, اور جو ہمارے فیض احمد فیض صاحب تھے انگلش کے ٹیچر, اینڈ سو مینی مور سیلیبریٹیز کہہ لیں. سو بڑا اچھا کالج تھا, پہلے اسکول تھا پھر کالج تھا. پارٹیشن پہ کیا ہوا کہ وہ امرتسر سے موو کر کے لاہور آئی, پورا کا پورا سٹاف اینڈ فیکلٹی جو تھی. اب یہاں پہ ان کو کوئی جگہ دینی تھی تو ایڈمنسٹریشن نے ان کو ایس ٹی کالج دے دیا, سناتن دھرم کالج. یہ ایک ہندو کالج ہے جس میں ہم اس وقت ہاؤسڈ ہیں. یہ 1916 میں بنا تھا. اوکے جی, اور ایبسولوٹ ہندو, کٹر ہندوؤں کا کالج تھا. یہاں پہ ابھی تک ایک مندر ہے اور اس کو رکھا گیا ہے, اس کو ہم جی جی بالکل پرزروڈ ہے. اس کے ساتھ ہی ہم نے ایک مسجد بنا دی ہوئی ہے, سو اٹس کائنڈ آف ویل مینٹینڈ. اب یہاں کے سارے ہندو موو کر گئے, فیکلٹی اور پرنسپل, امبالہ. تو امبالہ کالج جو ایس ڈی کالج امبالہ, اور وہ ابھی تک بریکٹ میں لاہور لکھتے ہیں کہ دے ہیو کیپٹ دا روٹس, کہ وہ چاہتے ہیں. اوکے. ان فیکٹ ہم نے 2 سال پہلے جب میں پرنسپل 2023 میں بنی تھی تو آئی کانٹیکٹڈ ایس ڈی کالج امبالہ کہ آپ ہمیں پری پارٹیشن کے پرنسپلس کا نام دیں تاکہ ہم آفس میں وہ بھی لگائیں. ٹھیک ہے. اس کالج کی بلڈنگ کی جو ہسٹری ہے اس میں ہندو ہیں, 1947 کے بعد مسلمان ہیں, اور امرتسر میں جو تھا وہ پیریڈ انگریزوں کا اور پھر ایم ڈی تاثیر کا, ہم نے وہ بھی لگایا. سو وی ہیو کائنڈ آف پورا اس کو اوور ویلمنگلی کور کیا ہوا ہے. بالکل صحیح. سو اس کی ہسٹری یہ ہے کہ اٹ واز آلویز اے میل کالج. سلولی انٹل لائک 1990s میں گرلز آ گئی ماسٹرس میں. اس سے انوائرمنٹ اس کا اور بہتر ہو گیا کیونکہ بوائز راؤڈی ہوتے ہیں, لڑکیوں کو دیکھ کے ذرا سیٹل ڈاؤن ہو گئے. اور اب یہ ہے کہ 2010 سے بی ایس اسٹارٹ ہے تو فیکلٹی بھی فیمیل آ گئی, اسٹوڈنٹس گرلز بہت زیادہ ہیں. اور اٹس لائک another گڈ تھنگ ٹو نو کہ اب تک اس کالج کے 22 میل پرنسپلز رہے ہیں. I am the first female principal, so I've kind of made history as well. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, وہ تو that goes without saying کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سے بالکل. اچھا میڈم, ناؤ کورسز وقت کے ساتھ ساتھ ہر تعلیمی ادارے میں, ہم گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کی بھی بات کریں, لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی کی بھی بات کریں, کنیٹ کالج, ایوری یونیورسٹی کالج, obviously وقت کے ساتھ ساتھ جو کچھ ٹرینڈ میں چل رہا ہے کریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے, ایم اے او کالج نے بھی پھر obviously اپنے آپ کو کیا ہوگا اس حوالے سے چینج. جی ہم اپ گریڈ کرتے جا رہے ہیں. فار ایگزامپل پہلے جو بیسیکلی جیسے لٹریچر ہوتا تھا, انگلش ہو گیا, اردو ہو گیا, میتھمیٹکس, بیسک کمپلسری سبجیکٹس تھے, فزکس ہے, کیمسٹری ہے. اب ہم نے جیسے بایو ٹیکنالوجی کو ایڈ کیا, مائکرو بایولوجی کو ہم ایڈ کر رہے ہیں. انفیکٹ ریسنٹلی آئی ٹی جس طرح بہت بڑھ گیا, تو کمپیوٹر سائنس میں, اور ابھی ہم آج ہی ڈسکشن کر رہے تھے کہ اے آئی سے ریلیٹڈ, ڈیٹا سائنس سے ریلیٹڈ کورسز ایڈ کرنے چاہیے جو کہ پوری دنیا میں اب آگے جا رہے ہیں. اور ایم اے او میں بھی بے شک ہمارے پاس وہ ٹاپ کلاس بچے نہیں آتے, لیکن دے آلسو ڈیزرو ٹو نو لرن ایوری تھنگ. بالکل ٹھیک. سو ایم اے او کالج کی جو بلڈنگ ہے اس کو پھر ریسٹور کر کے اوریجنلی رکھا ہے. یہ بلڈنگ بنی تھی, آپ نے ابھی بتایا تھا غالباً 1916 میں, یعنی 1916 کی بنی ہوئی یہ بلڈنگ ایم اے او کالج کی, اس کو پھر ریسٹور. میڈم ساتھ ساتھ جی اس میں ایک پورشن تھا جو اس کا ہاسٹل تھا کالج کا, اس کو ڈیمولش کر کے ہم 2006 میں اس کو پوسٹ گریجویٹ بلاک بنا دیا. اوکے. سو ایک پارٹ ہم نے گرا کے نیا بنایا تھا, باقی اٹس مینلی اٹس دا سیم. فزکس جو جس ڈپارٹمنٹ میں ہے, میرا سبجیکٹ کیونکہ فزکس ہے, تو سائنس بلاک 1925 میں بنا تھا, تو وہ ابھی تک اس کی پلیٹ بھی لگی ہوئی, اتنی خوبصورت کھڑکیاں ابھی تک, اٹس بیوٹیفل, بڑی بڑی چھتیں ہوں گی, کھلا کھلا وہ, اور اتنی میں فیسنیٹ کرتی ہوں بیکاز ساری عمر والد صاحب ڈاکٹر رہے ہیں میو ہاسپٹل میں ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ, تو وی یوز ٹو لیو ان جی او آر.
تو GOR کے گھر بھی جو ہیں وہ بھی بنے ہوئے بہت پرانے زمانے کے, تو لیکن وہ اتنی اونچی اونچی دیواریں کہ وہ مزہ آتا تھا, AC کی بھی نہیں ضرورت پڑتی, ٹھنڈک آتی رہتی ہے. if I'm not wrong, ایسا ہی ہے؟ بالکل ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. اور سیڑھیوں میں جیسے الکووز بنے ہوتے ہیں, مطلب پرانا زمانے کی چیز ہے لیکن اس کو مینٹین کیا ہوا ہے. پرانا زمانہ کیا, آئی تھنک جتنا آپ نوسٹالجک فیل کرتے ہیں کریم, آپ ایون اولڈ لاہور چلے جائیں, آپ چلے جائیں ذرا انارکلی چلے جائیں, آپ اندرون لاہور چلے جائیں, ویسے اتنی نوسٹالجک فیلنگ آتی ہے دیکھ کے کہ ایک کشش ہے پازیٹیوٹی کی جو اپنی طرف کھینچتی ہے. یہ ویری ٹرو. میں ایک ایگزامپل ایسے دوں گا, کچھ لوگ یہاں سے بحریہ موو کیے, انہوں نے کچھ عرصہ رہے اور نہیں رہ سکے, گھر بیچ کے واپس آئے, کہ جو وہ ایک انسیت ہے نا اس ٹیریٹری میں, وہاں کے لوگوں کے کلچر کے اندر, وہ بڑی اٹریکشن ہے. میرا سینٹرل ماڈل سے میں نے میٹرک کیا ہوا ہے, اور میرا داتا دربار کے بالکل ساتھ شیشما روڈ پہ میری ریزیڈنس, میرا براٹ اپ وہاں ہوا ہے, تو وہ میں خود جب ادھر جاتا ہوں تو مجھے ایک اپنائیت سی فیل ہوتی ہے. ایسا ہی بالکل. آپ کی اسکولنگ اور کالج وغیرہ بھی لاہور یا ملتان یا کہاں؟ کالج یہاں تک رہا اینڈ یونیورسٹی ملتان میں. ملتان میں تھی, بالکل صحیح, بالکل صحیح. میڈم ناؤ ہم یہ دیکھتے ہیں, کہا یہ جاتا ہے کہ کسی بھی بچے کی جو شخصیت ہے وہ پہلے 5-6 سال بہت ضروری ہوتے ہیں, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے, میں ہو سکتا ہے غلط بھی ہوں, آپ میری اصلاح کیجیے گا, کہ جو سیکھنے کا سلسلہ ہے وہ تو عمر کے آخری حصے تک اور آخری سانس تک جاری و ساری رہنا چاہیے, اور رہتا بھی ہے. تو یونیورسٹی گوئنگ جو بچے ہیں یا اسٹوڈنٹس ہیں, ان میں کتنا پازیٹیو چینج لایا جا سکتا ہے؟ کیونکہ ایک تو یہ بھی ہوتا ہے کہ جوش بہت ہوتا ہے بہت کچھ کرنے کا, لیکن کاؤنسلنگ صحیح نہ ہو تو وہ انرجی پازیٹیو جگہ کے بجائے نیگیٹو بھی استعمال کی جا سکتی. تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالتے ہیں. آئی ایگری ود یو ٹوٹلی. چھوٹے بچے پہ دیکھیں ہم دھیان اس لیے دیتے ہیں کہ اس کو کچھ بھی نہیں پتہ ہوتا, لیکن ہم ایزیوم کرتے ہیں کہ ہم نے جیسے اس کو کھانا سکھا دیا کہ جی منہ کھول کے نہیں کھانا, چپ چپ کی آواز نہ آئے, ایسی باتیں ہم بار بار کرتے رہتے ہیں, اور ود ٹائم وہ لرن کر لیتا ہے. لیکن جیسے ہی یہ 12-13 سال کے ہوتے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اس کو سب کچھ آ گیا ہے. ان فیکٹ آئی ہیو لرنڈ اوور اے پیریڈ آف ٹائم کہ جب یہ میٹرک کے ساتھ فرسٹ ایئر میں ہمارے پاس بچے آتے ہیں, دے ایکچولی نیڈ کاؤنسلنگ از ویل. ٹرو. کیونکہ اس وقت پیرنٹس سے ان کا ذرا ایڈولسنس ہوتا ہے, اب وہ ہر چیز ایموشنل لیول پہ ڈیل کر رہے ہوتے ہیں, پیرنٹس سے کئی دفعہ وہ ہر بات کرتے بھی نہیں ہیں, اور یہاں پہ وی سی دیم لائک 5-6 hours a day, اور ہمیں پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ ان کے لیے کتنے مسائل ہیں. کئی دفعہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ راؤڈی ہو جاتے ہیں, وائی, اب فون پہ زیادہ کر رہے ہیں, سیکلوڈیڈ ہیں, آئسولیٹڈ فیل کر رہے ہیں, بدتمیز ہو رہے ہیں, اور یہ کہ ہم ان کو ڈانٹ کے روک لیتے ہیں. نہیں, اب ان کو بھی جس طرح وہ چھوٹے بچے کو بار بار کرنا پڑتا ہے, بار بار ریپیٹ کرنے سے آئی ہیو سین سو مچ چینج ان مینی آف دا اسٹوڈنٹس جو راؤڈی ہوتے تھے, اور سمجھانے سے, بالکل بار بار بات کرنے سے. لیکن یہ جو ہوتا ہے نا, ایک دفعہ سمجھانے سے نہیں ہوتا. تو آئی آلویز ٹیل دیم, اپنے اسٹوڈنٹس کو, فزکس والوں کو اکثر کہتی تھی کہ بچوں یہ ڈگری ایک پیس آف پیپر نہیں ہے. دس آفٹر یو گو آؤٹ فرام ہیئر you will have to be groomed in a way کہ لوگ کہیں کہ ہاں یہ ایم اے او کالج کے بچے ہیں. یہ نہیں کہ آپ ایک ڈگری لے کر اچھا جی پی اے لے جائیں اور آپ کی حرکتیں ایسی ہوں کہ ہم embarrassed ہوں. بالکل ایسا ہی, بیکاز یو ریپرزینٹ یور اسکول, یونیورسٹی, کالج, اور آپ کو باعث فخر ہونا چاہیے اپنے انسٹیٹیوٹ کے لیے. میڈم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے تھینک یو سو مچ. تھینک یو ویری مچ. اینڈ آنر اینڈ پلیزر. آپ کو بھی پروگرام کے بعد نا بریک میں کان میں بتاؤں گی اپنے او لیولز میں فزکس میں جو میرے آئے تھے, اس کے بعد میں نے جرت ہی نہیں کی اے لیولز میں سائنس سبجیکٹس رکھنے کی. تھینک یو سو مچ. جی جی خواتین حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور پروگرام کے آغاز سے آپ پی ٹی وی ہوم سے براہ راست لاہور سینٹر سے ویکینڈ ایٹ ہوم کی نشریات دیکھ رہے ہیں, پروگرامنگ دیکھ رہے ہیں. شیف نازش ہمارے ساتھ پروگرام کے آغاز سے موجود ہیں, کریم خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور خوبصورت ان کے گانے اور ان کی پرفارمنسز بھی. اور ساتھ ہی ساتھ بریک کے بعد ہمیں جنہوں نے جوائن کیا, اینڈ وی ٹیک سو مچ پرائڈ, اور میں کھڑے ہو کے ان کا تعارف اس لیے کیونکہ ہی از آر ہیرو ایکچولی میں. اور صحیح معنوں میں جس طریقے سے ٹینس کو گلیمرائز کیا اور پوری دنیا میں
टेनिस का जो स्पोर्ट्स है उसको पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हुए और जिस उम्दगी और जिस डेकोरम और ग्रेस के साथ एहसामुल हक टेनिस को लेकर बढ़ रहे हैं और पाकिस्तान का नाम रोशन करें, इसीलिए अल्लाह ताला ने इनको इतनी इज़्ज़त से नवाजा है। और सबसे बढ़कर ये कि इतने अच्छे बेटे हैं, बाअदब बेटे हैं। अपने वालदैन नौशी आंटी की लेगेसी को भी, इनकी तो वालदा ख़ुद जो हैं इतनी बड़ी हमारी टेनिस प्लेयर हैं, स्टार हैं, लेकिन अपनी इनफरादी सतह पे भी अल्लाह ताला ने इनको बड़े बड़े ओहदों पे फाइज किए। जो ये सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए मैं बता रही हूँ कि जो बच्चे उम्र के आप किसी हिस्से में भी हों, अपने वालदैन के साथ एक ऐसा ताल्लुक़ रखते हैं कि आप बाअदब भी हों और वालदैन की बात भी सुने, तो फिर अल्लाह ताला आपको ऐसी इज़्ज़त से नवाजता है कि पूरी दुनिया देखती है। सो अगर मैं ये कहूँ कि ही इज़ द यंगेस्ट प्रेसिडेंट ऑफ द पाकिस्तान टेनिस फेडरेशन तो ये गलत नहीं होगा। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं द वन एंड ओनली एहसामुल हक। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच जी, थैंक यू सो मच फॉर द काइंड इंट्रोडक्शन। आपको गुज़श्ता ईद मुबारक। आपको भी बहुत ज़्यादा, आपके सारे व्यूअर्स को भी और पूरे पाकिस्तान को भी थैंक यू सो मच। और आपने ईद पे हमें एक बहुत बड़ी द मच अवेटेड, मैंने कहा शुक्र है कहीं से तो कोई स्पोर्ट्स के हवाले से खुशखबरी आई, मुझे ये कह लेने दीजिए बड़ी जिम्मेदारी के साथ। अल्लाह करे और भी जगहों से आए स्पोर्ट्स, हमारी क्रिकेट है, हमारी और जितने भी स्पोर्ट्स हैं, लेकिन जिस तरीके से, और ये मैं देख के बताते हुए कि एहसाम ने एंड अकील ने ITF जो है वर्ल्ड्स मास्टर चैम्पियनशिप डबल फाइनल में गोल्ड मेडल हासिल करके पाकिस्तान का नाम रोशन किया। और ये पाकिस्तान की जो टेनिस की हिस्ट्री है उसमें ये पहले नहीं कभी हुआ, फर्स्ट टाइम। कमाल हो गया। और ये आप ही कर सकते थे? नहीं जी, अल्लाह का बहुत करम है। ऑब्वियसली साथ अकील का होना भी ज़रूरी था, उसके साथ किया है। एंड जितना भी अल्लाह का शुक्र अदा करूँ कम है। एंड इट वाज एन अनबिलीवेबल एक्सपीरियंस। ऑब्वियसली रमज़ान का महीना चल रहा था, ईद, और कोशिश तो की कि ईद का अच्छा एक गिफ्ट दे दें, और अल्लाह के फजल करम से वो हुआ भी। और ये महीना बहुत ब्लेस्ड रहा है टू बी ऑनेस्ट फॉर टेनिस के लिए भी। जी ख़वातीन व हज़रात, वी हैव विद अस नन अदर देन एहसामुल हक। नाउ एहसाम, थोड़ा सा हम तफसील से ITF की जो वर्ल्ड्स मास्टर चैम्पियनशिप है उस पे बात करते हुए। बेसिकली जी ITF ऑब्वियसली गवर्निंग बॉडी है टेनिस की, इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन। उनके अंडर ये वर्ल्ड चैम्पियनशिप होती है हर साल। एंड उनके एज क्राइटेरिया है 30, 35, 40, 45 एंड एक्चुअली इट गोज़ ऑल द वे टिल 90। तो उसके अंदर पाकिस्तान की अपेरेंटली कभी रिप्रेजेंटेशन नहीं थी। अब वो प्रेसिडेंट बना हूँ, अ फ्रेंड ऑफ माइंड टोल्ड मी कि ये चीज़ हो रही है। आई नेवर एक्चुअली रियली न्यू अबाउट इट। एंड वो फिर प्लान बना कि यार पाकिस्तान का नाम है, लेट्स ट्राई सी, पहली दफ़ा जाके देखते हैं क्या है पूरा, व्हाट्स द होल सिनारियो। आई वाज इंजर्ड लास्ट ईयर ऑल्सो 3, 4, 5 years। तो प्रोफेशनली आई एक्चुअली टुक अ स्टेप बैक। और प्रेसिडेंट बना हुआ था तो बहुत चीज़ें चल रही थी, तो उसमें था चलो लेट्स ट्राई टू गिव इट अ शॉट एंड मे बी मुल्क के लिए जो है ना हम कोई मेडल ला सकें हम। तो टीम इवेंट के लिए गए थे मैं और अकील। वी हैव बीन रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान फॉर द पास्ट 20 years ऑल्सो। तो वो कोशिश अकील से की यार लेट्स सी इफ़ वी कैन गेट द वर्ल्ड टाइटल। तो 21 टीम्स थी फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, मोस्टली यूरोपियंस थी, अमेरिकन भी थी, जापान, चाइना, सारी जिस तरह की हैं। एंड टीम इवेंट में वी एक्चुअली लॉस्ट वेरी क्लोज मैच टू फ्रांस, वो डिफेंडिंग चैम्पियंस थे। एंड देन ब्रॉन्ज मेडल के लिए वी एंडेड अप बीटिंग जर्मनी 2-1। एंड अब वो ब्रॉन्ज लेके टू बी ऑनेस्ट मैं इतना खुश नहीं था। ठीक है। तो हमारा प्लान था सिर्फ एक हफ्ते का, पूरी फैमिली मेरी गई हुई थी, पेरेंट्स भी गए हुए थे, रमज़ान चल रहा था। तो वकील से बात की यार लेट्स ट्राई एंड प्ले इंडिविजुअल डबल्स। मेरी एक्सपर्टीज़ भी हैं, शोल्डर भी थोड़ा सा इतना मेरा पिना वो ज़्यादा नहीं होगा, जोर नहीं आएगा, लेट्स गो फॉर दैट। वो अल्लाह का बहुत करम है। वी एंडेड अप विनिंग द डबल्स टाइटल फॉर द फर्स्ट टाइम। गोल्ड मेडल लिया पाकिस्तान के लिए। फिनलैंड की टीम थी फाइनल्स में, उनको हमने हराया। एंड 40+ कैटेगरी में एक्चुअली आई जस्ट टर्न 45 मार्च में। आप ना बताते तो ना पता चलता। नहीं, क्योंकि पता तो लग ही गया 45+ खेल रहे हैं तो 45 का तो होना ज़रूरी है मेरा। तो 40+ कैटेगरी में मिक्स डबल्स में वहाँ पे फ्रेंच लड़की थी एक, तो उसने रिक्वेस्ट किया कि मेरा पार्टनर इंजर्ड हो गया है, वुड यू लाइक टू प्ले विद मी। अच्छा। मेरा कोई प्लान नहीं था खेलने का। तो मैंने कहा चलो लेट्स गिव इट अ शॉट। तो उसके साथ अल्लाह का शुक्र है गोल्ड मेडल जीत गया हम। एक्सीलेंट, माशाल्लाह। लेकिन एहसान में सॉरी बात इंटरप्ट करते हुए, एक होता है कि आपकी हार्मनी होती है अकील के साथ, जैसे फॉर द पास्ट उनके साथ जो फीमेल प्लेयर हैं उनके साथ किस तरीके से एक अंडरस्टैंडिंग ऑन द ग्राउंड? ऑब्वियसली इट्स वेरी नॉट इजी, वाज नॉट इजी। ऑब्वियसली आई वाज सीइंग हर फॉर द फर्स्ट टाइम, मीटिंग हर फॉर द फर्स्ट टाइम आल्सो। लेकिन एक वो चीज़ होती है, प्रोफेशनलिज्म है, उसको भी आता है खेलना। शुरू में शी वाज वेरी इन अ वे नर्वस थी मेरे साथ खेलने के लिए कि साम से खेल रही पाकिस्तानी लेजेंड है ये वो वगैरह। तो इट टुक फ्यू मैचेस फॉर हर टू गेट रिलैक्स्ड। वो एक्चुअली पिछली 4 वर्ल्ड चैंपियनशिप्स के सिल्वर मेडल जीती हुई है। शी नेवर बॉट अ गोल्ड। वो जो फाइनल्स मेरे साथ खेल रही थी, शी वाज सो नर्वस वंस अगेन। तो आई हैड टू काम हर डाउन, थोड़ी सी बातचीत करना, रिलैक्स करना। वो अल्लाह का शुक्र है वी एक्चुअली एंडेड अप बीटिंग जर्मनी इन द फाइनल्स। पहले सेट में वी वर 5-1 डाउन, वहाँ सेट पॉइंट डाउन, वहाँ से हम 7-5 जीते। एंड वाज गुड ओवरऑल एक्सपीरियंस, अल्लाह का बहुत करम है। मंच जो मैं आपसे कह रहा हूँ ना, एक्चुअली
2 weeks 3 weeks बैक अगर चले जाएं हम, ठीक है, तो हमारी जूनियर डेविस कप टीम अंडर 16 की दे वेंट टू मलेशिया कोचिंग के अंदर खेलने के लिए। उस टीम के साथ मैंने पूरा कैंप लगाया महीने का फरवरी के अंदर। वी गॉट अ फॉरेन कोच फॉर द फर्स्ट टाइम पाकिस्तान की हिस्ट्री में, वी गॉट अ फॉरेन ट्रेनर फॉर द फर्स्ट टाइम पाकिस्तान की हिस्ट्री में। हमने कोई 20-25 लड़कों का पूरा कैंप लगाया महीने का। वंस आई डिसाइडेड कि आई एम गोना प्ले दिस वर्ल्ड चैंपियनशिप्स, तो आई डिसाइडेड कि मैं भी जो हूँ ना वो कैंप अटेंड करूँगा। तो आई वॉज ट्रेनिंग विद ऑल दोस किड्स, उनको मेंटर भी कर रहा हूँ, थोड़ा सा ट्राइंग टू लीड फ्रॉम द फ्रंट एज वेल, वो सारी चीज़ें की। एंड वो आपको आइडियलाइज भी कर रहे होंगे साथ साथ, और वो आपकी बात उस तरीके से होपफुली दैट वाज द होल आइडिया। एंड तो वो पूरा ट्रेनिंग प्रोग्राम जो ट्रेनिंग कैंप लगाया ना, वो था एक्चुअली फॉर द अंडर 16 टीम के लिए कि दे शुड गो टू कोचिंग एंड दे शुड विन द प्री क्वालिफाइंग जो एशिया का है। लास्ट ईयर दे केम 5th, उससे पिछले साल दे केम 16th आउट ऑफ 16, जिसकी वजह से दे ड्रॉप्ड नीचे प्री क्वालिफाइंग में आ गए। ओके, तो अब ये पूरा मैंने कैंप लगाया इसलिए कि ये जाके परफॉर्म करें और जीत के आएँ। वो अल्लाह का इतना करम है कि अंडर 16 के बच्चे दे टॉप्ड इन कोचिंग, दे केम फर्स्ट आउट ऑफ 16। तो वो एक थोड़ी सी इंस्पिरेशन मोटिवेशन मिल गई। एक्सीलेंट। तो दे वर इन मलेशिया, वी वर इन टर्की, एक्सीलेंट, एंड दे रियली इंस्पायर्ड मी। और उसी के दरमियान में हमारे एक प्लेयर हैं, ही इज़ 47-48, मे बी यंगर हो, आई एम सॉरी, तला वहीद साहब हैं। He created a Guinness Book of World Record. Really? अच्छा, ये बताइए प्लीज। Of hitting most successive serves in 1 minute. Okay. 58 serves मारी उन्होंने 1 मिनट के अंदर, successful serves. तो वो एक ना वो चेंज जो आ रही थी ना, बच्चों ने शुरू किया, इनका रिकॉर्ड आ गया, वो एक थोड़ी सी इंस्पिरेशन मोटिवेशन वो सारी मिल गई, और उसकी वजह से आई फील लाइक अल्लाह पे ऑब्वियसली भरोसा करते हैं कि नीयत साफ हो आपकी, आप लोग का नाम रोशन करना है, यू गोइंग इन द राइट डायरेक्शन, वो अल्लाह फिर उसमें हेल्प करता है। एंड यू ब्रॉट गुड लक फॉर द पाकिस्तान टेनिस फेडरेशन एज वेल, एंड यू बीन लकी माशाल्लाह एज बीइंग द प्रेसिडेंट एज वेल। लेकिन डबल ड्यूटी, मुझे याद है लास्ट आपसे जब मेरी मुलाकात हुई थी तो तब नए नए आप ओहदे पे भी फाइज हुए थे, और हमने यही बात की थी कि डबल ड्यूटी, एज अ प्लेयर भी, फिर साथ में मेंटोरशिप भी करनी है, पूरी एक इदारा है जिसको आपने चलाना है। लेकिन आप देखें कि उम्दगी के साथ बैलेंस लेके आ रहे हैं। इसमें मेंटल स्ट्रेंथ जो है इसाम, एक तो कोर्ट में हो गई, लेकिन काम करते हुए वो भी हेल्प करता है मेंटल स्ट्रेंथ आपको? ऑब्वियसली इट डज हेल्प, बट एक होता है कि जब आपके पास गोल और एक विजन हो ना, तो थिंग्स बिकम ईजियर व्हेन आई नो व्हाट्स रिक्वायर्ड। अब अल्लाह के फजल करम से अपने मुंह बड़ी बात नहीं कर रहा, लेकिन आई हैव बीन द हाईएस्ट टेनिस प्लेयर रैंकिंग वाइज वर्ल्ड में पाकिस्तानी। बिल्कुल ठीक, तो टॉप पे नहीं खेला मैं, सिर्फ अनफॉर्चुनेटली और कोई नहीं रहा। तो एटलीस्ट आई नो द डायरेक्शन एंड अ पाथवे कि क्या यूज़ करना है फॉर द जूनियर्स के लिए भी, मेंस के लिए भी। अब जब वो चीज़ें मुझे पता है ऑलरेडी, तो देन इट्स लिटिल बिट इजी टू सेट गोल्स एंड सेट क्या क्या चीज़ें करनी है मैंने। थोड़ा सा डिफिकल्टी ये है कि नाउ आई हैव टू रिलाई ऑन अदर पीपल आल्सो। आई नीड टू रिलाई ऑन पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड, आई नीड टू रिलाई ऑन पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन, आई नीड टू रिलाई ऑन गवर्नमेंट, आई नीड टू रिलाई ऑन स्पॉन्सर्स। तो वो चीज़ें, एंड आई नीड टू रिलाई ऑन माई प्लेयर्स आल्सो। उनको मैं फैसिलिटेट तो कर सकता हूँ, आई एम प्रोवाइडिंग देम कोचेस, ट्रेनर्स, कोर्ट्स, लॉकर रूम, जिम, एवरीथिंग, इवन टूर्स भी उनको लगवा रहा हूँ। अभी हमारे 3 लड़के जो हैं, सेंट देम फॉर द फर्स्ट टाइम टू ट्यूनीशिया फॉर अ होल मंथ, वहाँ पे उनको वाइल्ड कार्ड्स दिलवाए हैं हमने, वहाँ पे जाके खेल रहे हैं। एट द एंड ऑफ द डे खेलना उन्होंने है, उनके लिए मैं खेल नहीं सकता, नहीं खेल सकते, तो उसमें मुझे टेंशन होती है। तो एज ए फेडरेशन तो हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन एंड ऑफ द डे इन बच्चों ने आगे आके खेलना है, इंस्पायर होना है, और जो भी करना है चीज़ें। When I was playing or when I am playing, then at least things are easier, सब कुछ मेरे कंट्रोल में है। बिल्कुल सही, बिकॉज आप पे फोकस है, आपने खेलना है। लेकिन अब जब एक पूरा इदारा चला रहे हैं, एक महकमा चला रहे हैं, तो देन ऑब्वियसली अ लॉट ऑफ थिंग्स हैव टू बी। उसमें कोशिश ये है एज एन इदारा, एज अ प्रेसिडेंट भी, कि आई जस्ट वांट टू बी द फर्स्ट फेडरेशन एटलीस्ट इन पाकिस्तान की हिस्ट्री में, कि प्लेयरों को कोई तनकीद करने का मौका ही ना हो कि फेडरेशन ने ये नहीं किया हमारे लिए। बिल्कुल ठीक। तो आई एम टिकिंग ऑल दोज बॉक्सेस, और आगे फिर उनको ये कहता हूँ, यार आई एम प्रोवाइडिंग यू एवरीथिंग, आप सक्सेसफुल रहोगे, आई गेट यू स्पॉन्सर्स, आई सेंड यू अब्रॉड एज वेल, लेकिन कुछ दिखाओ भी तो सही ना। बिल्कुल ऐसे तो मैंने आपको बाहर नहीं भेज देना। ऐसा ही है। तो अब वो एक रेस लगी हुई है प्लेयर्स के अंदर, विच इज़ गुड, दे आर हंग्री, दे आर मोटिवेटेड, उनको नजर आ रहा है जो अच्छा परफॉर्म कर रहा है, ही इज गोइंग अब्रॉड, जो अच्छा कर रहा है उनको हम मीडिया के ऊपर, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सब पे हम हाईलाइट कर रहे हैं। वी हैव आवर ओन यूट्यूब चैनल नाउ एज वेल, मैंने आपसे बात की थी लास्ट प्रोग्राम में, वी ट्राई टू प्रमोट देम ओवर देयर एज वेल। आपके इंस्टा पेज पे भी हम देख रहे होते हैं, वो तो सारी दूसरों की न्यूज़ ही है, मैं सबको प्रमोट कर रहा हूँ। बस फिर ये आप देख लें ना, आप सेल्फलेसली काम कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला आपको खुद इनफरादी सतह पे कितनी इज्जत से नवाज रहा है। आप मुस्कुरा रहे हैं, हमारे स्टार मौजूद हैं, ऐसा हम कुछ कहना चाहेंगे करीम? मैं तो बस सुन के एक सरप्राइज़ हो रहा हूँ, और ये बड़ी ऑनर की बात है मेरे लिए, मैं यहाँ बैठा हूँ।
تو آپ کو سیلیوٹ ہے جی, آپ ماشاءاللہ ہمارے پاکستان کا اثاثہ ہیں اور ایک اس گیم کو اتنے بڑے لیول پہ پریزنٹ کر کے آئے ہیں. ایک اور میں ایک چھوٹی سی بات کہنا چاہوں گا, ابھی آپ کی بات سن رہا تھا, انہوں نے کہا کہ جی میں خود کھیلتا تو مجھے پتا تھا کیسے کھیلنا ہے, جو ان بچوں کو ٹرین کرنا اور ان سے ون کرانا, یہ واقعی ٹیم میں 2-3 ہیرے ایسے ہوتے ہیں جو مین پہ ہوتے ہیں پوری ٹیم, کیونکہ ٹیم ورک ہوتا ہے, اس پوری ٹیم کو ایک ویژن کے اوپر لے کے چلنا اور سارے اپنا بیسٹ دینے کی کوشش کریں. ان سے کرانا ہوتا ہے کوچ نے, ایک مینٹور نے, ایک مینیجر نے, تو وہ ایک مشکل ٹاسک ہوتا ہے. تو وہ انہوں نے یقیناً بخوبی کیا ہے, جس کی وجہ سے ٹیم بھی ماشاءاللہ ون کر گئی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جسٹ اے کوسچن جو ابھی ذہن میں میرے آیا, جسٹ اے تھاٹ, ہم دیکھتے ہیں کرکٹ کو بھی مختلف طریقے سے اب کھیلا جاتا ہے. T20 ورلڈ کپ ہو گیا, ہم نارمل ODIs تو دیکھتے ہی ہیں, اور ٹیسٹ میچز بھی. اب ہم PSL کا دور ہے. PSL بھی ایک مختلف قسم کا طریقہ ہے کرکٹ کھیلنے کا. ٹینس میں بھی کوئی لیگ کا آپ نے انٹروڈیوس کرانے کا سوچا, یا ہے آلریڈی, یا مجھے نہیں پتا, تھوڑا سا بتائیے. نہیں, پلان بالکل ہے جی. لیگز ہوتی ہیں ورلڈ وائڈ ہوتی ہیں ٹو پروموٹ دا گیم, ٹو گیٹ مور اسپانسرشپس, اینڈ ہمارے ملک میں ابھی انٹرنیشنل ٹورنامنٹس اتنے زیادہ ہوتے نہیں ہیں, تو آئی ایم ڈوئنگ مائی لیول بیسٹ انٹرنیشنل ٹینس فیڈریشن کے ساتھ ہی بات چیت. ابھی ایکچولی منڈے کو ہی, کل ہی میری بڑی انپارٹنٹ کالز ہیں, 2 بہت امپورٹنٹ, ٹرائنگ ٹو برنگ انٹرنیشنل ایونٹس ٹو پاکستان. اینڈ ابھی جو میں ماسٹر سیریز کے لیے بھی گیا ہوا تھا, آئی ایم ٹرائنگ ٹو برنگ 2-3-4 پلیئرز, ہمارے جو نیشنل ٹورنامنٹس ہیں سب سے بڑے, اس کے اندر آ کے بھی فارنرس کھیلیں. ایک سائیکل شروع ہو, ایک ٹریڈیشن شروع ہو, ایک کلچر شروع ہو, اور انہیں پروسیس ہے. اگر تو اس سال نہیں, ایٹ لیسٹ انشاءاللہ اگلے سال we're going to start a tennis league as well. تو آئی تھنک بہت ضروری ہے اس میں بچے فارنرس کے ساتھ بھی کھیلیں, پریکٹس بھی کریں. ہمیشہ سے جی میری تو یہ خواہش رہی ہے بچپن سے ہی, ٹو پروموٹ اے ویری پازیٹیو اینڈ لونگ امیج آف مائی کنٹری. اور وہ صرف اس طرح پروموٹ کر سکتے ہیں جب یہ فارنرز پاکستان آئیں. اینڈ باتیں تو ہم کرتے ہیں وہاں باہر جا کے کہ کتنی لونگ کنٹری ہے, لونگ پیپل ہیں, کھانا یہاں پہ آ کے کھائیں آپ, اور یہ اور چیزیں جو ہیں, لیکن وہ ایک ایکسپیرینس جو یہاں پہ آ کے کرنے کا ہے, دیٹس اے ڈفرنٹ اسٹوری. تو ابھی جو پلان میرا ہے, انشاءاللہ میرے نانا کے نام پہ انشاءاللہ ٹورنامنٹ ہونا ہے سال کے اینڈ میں. لاسٹ ایئر بھی ہوا تھا, اینڈ واز دا بگیسٹ نیشنل ٹورنامنٹ پاکستان کا. تو اس میں آئی ایم تھنکنگ آف برنگنگ فیو فارن پلیئرس یہاں پہ آ کے کھیلیں, اینڈ ان کی آئی ووڈ لائک ٹو ہیئر دیئر وائب ایز ویل, واٹ ڈو دے ریئلی تھنک اباؤٹ. اور جب وہ ایک ورڈ آف ماؤتھ اچھا چلا جائے گا, دین اٹس ایزیئر ٹو گیٹ پلیئرز فار دی لیگ ایز ویل. ٹرو, آئی ایگری. انشاءاللہ اسی طرح شروع کریں گے. بیسیکلی PSL کو فالو کریں گے. فرسٹ ایئر مجھے یاد ہے PSL کا, دے ڈنٹ برنگ دا ٹاپ گائز. پیسہ بھی نہیں ہوتا اس وقت آپ لوگوں کے پاس, کسی کے پاس بھی. یو آتے ہیں, دے ٹاک گڈ اباؤٹ یور کنٹری, اباؤٹ فیسلٹیز اینڈ ساری چیزیں, پھر دوسرے پلیئر انسپائر ہوتے ہیں, پھر دوسرے ہوتے ہیں, تو اس طرح ایک سائیکل شروع ہوتی ہے. لیکن انشاءاللہ اف ناٹ دس ایئر, انشاءاللہ بائی نیکسٹ ایئر وی گونا اسٹارٹ اے ٹینس لیگ ایز ویل. دیٹس امیزنگ. اور میں ابھی وہی سوچ رہی تھی ساتھ ساتھ کہ پاکستان میں اتنی خوبصورتی ہے, صرف لاہور, کراچی, اسلام آباد کی حد تک تو محدود نہیں ہے پاکستان. آپ ناردرن ایریاز میں چلے جائیں, ادھر جا کے وزٹ کرائیں, پاکستان کی خوبصورتی, ٹورزم بھی پروموٹ ساتھ ساتھ ہو, اور یہ پلیئرز آ کے دیکھیں. اینڈ دین وہی ورڈ آف ماؤتھ ہے کہ پاکستان کتنا پازیٹیو اور فرینڈلی اور مہمان نواز ملک ہے. I totally agree with you جی. And if you need to promote a game in any country, you have to spread it out all over the country also. آپ صرف وہ لاہور, کراچی, اسلام آباد تک کھلا کے آپ کسی گیم کو پروموٹ نہیں کر سکتے ہیں. اینڈ دیٹ واز مائی پہلا ویژن میرا جب میں پاکستان فیڈریشن کا پریزیڈنٹ بنا لاسٹ ایئر, ٹو اسپریڈ دا نیشنل ٹورنامنٹس اراؤنڈ. ہم نے سیالکوٹ میں فار دا فرسٹ ٹائم پاکستان کی ہسٹری میں نیشنل ٹورنامنٹ کرایا, فیصل آباد میں اس سال ابھی ہم نے کروایا ہے, پشاور میں کروایا, اب بلوچستان اوپن کروا رہے ہیں ہم پہلی دفعہ اسلام آباد میں. میرے خیال سے 20-25 ایئرس کے بعد کوئی بلوچستان اوپن ہو رہا ہے. آئی ایم ورکنگ, بلوچستان منسٹر کے ساتھ بات بھی کی ہے کہ انشاءاللہ 1-2 کورٹس کوئٹہ کے اندر بنائیں ٹینس کے, تاکہ وی کین ہولڈ اے نیشنل ٹورنامنٹ وہاں پر. گلگت میں بات ہو رہی ہے. ہاں, میں گلگت کی طرف ہی آ رہی تھی. اتنا خوبصورت ایک تو نظارہ ہے, ساتھ وہی وہاں پہ ایک کورٹ ہے, وی ٹرائنگ ٹو میک 2 اور 3 اور ہو جائیں, کیونکہ وہ 2-3 ہوں گے تو نیشنل ٹورنامنٹ ہوگا, ایک پہ آپ نیشنل کر نہیں سکتے. اور آزاد جموں کشمیر کے لوگوں کو پہلی دفعہ ہم نے اپنی AGM میں بلایا ہے. وی پلاننگ آن ہیونگ این آزاد جموں کشمیر ٹینس ایسوسیشن ایز ویل. تو جب جو آپ سارے پاکستان میں اسپریڈ آؤٹ کرنا شروع کر دیں گے اور نیشنل ٹورنامنٹس کرانا شروع کر دیں گے, تو آئی تھنک گیم جو ہے نا آٹومیٹکلی ول اسٹارٹ گیٹنگ پروموشن. ابھی ملتان جا رہے ہیں ایکچولی اس اپریل کے اینڈ میں ٹو اوپن 4-5 نیو کورٹس بن رہے ہیں وہاں پہ, تو اس کی پروموشن کے لیے جا رہے ہیں وہاں پہ, چھوٹا ٹورنامنٹ کرنے جا رہے ہیں. تو دس از واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو ڈو, اور اللہ کرے آہستہ آہستہ پروموٹ ہوتی رہے. اینڈ انشاءاللہ کرکٹ کے بعد لوگ جو ہے نا ٹینس کی باتیں کریں. انشاءاللہ آپ کے آبائی شہر میں آ رہے ہیں, پتہ دے دیجیے گا ان کو تاکہ پھر ملاقات رہے گی. ہاں نہیں, میں بلکہ ساتھ جاؤں گا وہاں پہ. اللہ گلا نہیں کرنا. کدھر ہے؟ ملتان میں. ملتان سے مجھے کچھ پتہ نہیں ان کو انوائٹ کیا, کیونکہ انہوں نے کہا کہ میوزیکل ایوننگ وغیرہ بھی ہو رہی ہے وہاں پہ, تو یو نیور نو ان کو پہلے انوائٹ کیا ہو یا کر لیں. ہاں کر لیں. نہیں کیا تو آپ سفارش کر دیجیے. ہاں میں کر سکتا ہوں, آئی کین ایزیلی. بہت انرجی کے ساتھ پرفارم کریں گے. ان کا پلان تو ہے کوئی میوزیکل ایوننگ رکھنا چاہ رہے ہیں وہ ود ان ون آف دیز 3 days. تو اگر تو ملتان کی ہیں تو
بہت ایزی ہے ان کے لیے تو. بالکل, آپ اس کے بعد ملتان ہی ڈائریکٹ جائیں, ادھر نہ رہیں. ٹھیک ہے, 3 دن میں ایونٹ ہونے والا ہے, سمجھ جائیں. میں نے پکا کر دیا بھائی. اچھا جی, ایسا ہم تھوڑا سا آن لائٹر نوٹ نہ, ماشاءاللہ بیٹی الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو رحمت سے نوازا بیٹی کی صورت میں, اینڈ شی ہیز براٹ سچ گڈ لک. دیکھیں کہ بیک ٹو بیک گڈ نیوز الحمدللہ. زندگی اور کتنی چینج ہوئی آپ کی, ماشاءاللہ پہلے بیٹا ایک اور اب بیٹی, تو بچوں کے بعد کتنی چینج ہوئی ہے؟ ہاں جی بہت زیادہ. ساری جو ہے رسپانسبلٹی, سارا فوکس از آن دیم. درمیان میں ٹائم نکالتا ہوں, کوشش کرتا ہوں جو ہے یہ فیڈریشن کا بھی, ٹینس بھی ہے, یہ وہ تو وہ چلتی رہے, لیکن جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کروں بہت کم ہے. پہلی عید تھی دونوں بچوں کے ساتھ ماشاءاللہ سے, آئی واز ایٹ ہوم فیملی کے ساتھ. تھوڑی سی ڈیفیکلٹ بھی تھوڑی سی تھی بیکاز مائی فادر ان لا پاسڈ اوے ان جنوری, تو یہ پہلی اس طرح کی عید تھی 4 سالوں میں ان کی بلیسنگس کے بغیر, تو واز ناٹ ایزی ود مائی وائف, آن مائی وائف ایز ویل, بٹ اللہ کا شکر ہے جی, آئی ایم اے فیملی مین. ان لاس کی طرف اسپینڈ کیا ٹائم. کچھ کزنز آئے ہوئے تھے باہر سے, لنڈن سے, امریکہ سے. آئی گاٹ ٹو سی دیم آفٹر وائل. وی پلانڈ کرکٹ ڈے آؤٹ, فٹ بال, اس طرح کر کے چیزیں جو ہیں, تو الحمدللہ جتنا بھی شکر ادا کروں کم. اوپر سے جیت کے بھی آ رہے تھے الحمدللہ, تو وہ اور اچھا ہو گیا. اینڈ وہ نہ پوچھیے گا کتنی میں نے سویٹ کھایا ہے اس وقت. ہاں یہ ضروری ہے. اب آپ عیدی دینے والوں میں سے ہیں یا بہت زیادہ؟ ہاں نہیں, آپ کہاں دینے والے ہیں. وہ جو میں اپنی برا لگتا ہے نا عیدی دیتے ہوئے, عیدی دیتے ہوئے زیادہ پوچھ رہا تھا اپنی وائف سے, میں ایکچولی یہ بات ہو رہی تھی, میں نے کہا جو بچپن میں بڑے ہمیں دیتے تھے عیدی, وہ ابھی بھی ہم سے بڑے ہی ہیں, تو وہ ہمیں کیوں نہیں عیدی دیتے یار؟ لائک ہم تو دے رہے نیچے والوں کو. ان کی نظر میں ہم لوگ بڑے ہو چکے ہوتے ہیں. ہاں لیکن کیوں, وہ تو ہماری نظر میں بڑے ہی ہیں ابھی بھی بڑے ہیں. جو ہمارے چچا ہیں وہ تو چچا ہی ہیں بھائی, تو وہی ہیں, تو ہمیں کیوں نہیں دے رہے یار؟ تو ہم تو دے رہے نیچے والوں کو, لیکن اس میں پھر وہ ٹھیک ہے, انڈرسٹوڈ, ہم اس طرح نہیں سوچتے, لیکن وہ جی کہ وہ ہمارے بچوں کو دیتے ہیں, بچوں کو دیتے ہیں. جی یہ بھی ہے, اس وقت ہمیں کو ہو سکتا ہے 150 200 مل جاتے ہوں, اب ان کو 20 15 20 ہزار دے رہے ہیں. ہاں تو ایک سوٹ بھی دیں تو مہنگا ہے نا بھائی, 1000 2000 کی اب عیدی والی بات نہیں ہے. تو ماشاءاللہ اب وہ جو ہے نا ایک چیز, ایک تو یو نیڈ ٹو رائٹ ڈاؤن کہ کون سی کزن کے کتنے بچے ہیں, وہ کتنے دے رہے ہیں, انہوں نے کتنے دے دیے ہیں, یار اتنی دینے ہیں, اس سے کم نہ دے دینا, تو وہ سارا حساب لگا کے بھی رکھنا ہوتا ہے. تو گڈ, اللہ کا شکر ہے جی, وی آر ان ایٹ لیسٹ ایسے کیپیسٹی ٹو گیو ٹو آور نیفیوز, ٹو آور نیسز. اور وہی چیزیں ہیں, ہم بھی بچپن میں اسی چیز کا کرتے تھے کہ چچا آئیں گے, ماموں آئیں گے, تو ان سے عیدی ملے گی. تو آئی گیس وہ جو کڈز ہیں ہمارے نیسز نیفیوز, وہ بھی اسی کا ویٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو سپر گڈ. اچھا, اور زندگی کا یہی چارم ہے کہ اپنوں کے ساتھ آپ پازیٹیوٹی کے ساتھ. اچھا بچپن میں کوئی عید کا کوئی واقعہ, اب عید کا ذکر کیا ہے تو کوئی ایسا واقعہ ہوا ہو, کیسے تھے بچے آپ, یعنی گھر میں رونق میلہ ہوتا ہوگا, آنا جانا ہوتا تھا, یو ور آن دا شائی سائڈ یا مہمانوں؟ نہیں جی, مجھے تو کزنز ہی کہتے ہیں کہ آئی واز دا موسٹ شرارتی بچہ آف آل ٹائمس. اور عید کے موقع پہ بھی اگر سویاں ختم ہو گئی ہیں تو جی سومی نے کھائی ہیں, اگر کوئی بچہ رو رہا ہے جی تو سومی نے مارا ہے. تو یہی ساری چیزیں ہیں. اینڈ آئی ایکچولی ڈونٹ ایگری ود اینی ون آف دیم, کیونکہ ابھی تو میں ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوں جس طرح وہ مجھے پورٹرے کرتے ہیں. تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا میں نے زندگی میں کبھی مکھی ماری ہو میرے خیال سے, تو کس پہ میں نے بچے پہ کسی پہ ہاتھ اٹھایا ہوگا, آئی ڈونٹ ریلی نو. اچھا کہا گیا کہ آپ نے مارا؟ ہاں جی, وہ ایٹ لیسٹ ہوتا تھا کہ کوئی بچہ کسی فنکشن پہ رو رہا ہے تو سومی نہیں مارا ہوگا. ہاں, تو اپیرنٹلی آئی واز نون فار دیٹ. لیکن میرے لیے بہت سرپرائزنگ ہے, کیونکہ میں نے تو کبھی زندگی میں ریکٹ بھی نہیں مارا کورٹ کے اوپر, نہ کبھی توڑا ہے, اور لائک آئی سیڈ مکھی بھی کبھی نہیں ماری میں نے. تو آئی فیل, مجھے سمجھ نہیں آتی کس طرح یہ لوگ کہتے ہیں, کس نے یہ افواہ پھیلائی ہے, یہ ابھی بات کرتے ہیں, اس کو کلیئر کریں گے. عیدی کا کیا کیا کرتے تھے بچپن میں, کھانے پینے میں لگا دی یا فلم دیکھ لی یا سیو کیا, کیا کرتے؟ وہ تو اب امی کو بلائیے گا, ان سے پوچھیے گا عیدی کا کیا کرتی تھی وہ. جس طرح ہم کرتے ہیں, بچے کی عیدی وائف پہ جاتی ہے, میرے پاس آتی ہے, تو کیا کرنا ہے اللہ جانے, بچہ کیا کرے گا بیچارہ. ہم لوگ کتنے شریف بچے تھے کہ جو عیدی آتی تھی امی ابو کو پکڑا دیتے تھے. یہی ہے, ہم تو جرت بھی نہیں کر سکتے تھے کہ اس کو چھپا کے رکھ لیں, جبکہ آج کل کے بچے تو سب سے ہی پہلے. دیٹس ڈفرنٹ. آپ بھی ایسے تھے؟ نہیں, میں شرارتی نہیں, میں شروع سے بہت زیادہ ڈیسنٹ رہا ہوں. ٹھیک ہے. وہ اب کچھ میرے جو بچپن کے دوست ہیں جو ملتان کے ہیں, وہ مجھے کہتے ہیں کہ تم بہت چینج ہو گئے ہو. تو وہ جو چینج ہونے والی بات ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ آپ کا انوائرمنٹ جو ہے نا وہ آپ کو چینج کر دیتا ہے. ان کی نظر میں آپ وہی ہوتے ہیں شرارتی اور ویسے ہی, لیکن اب آ کے چیزیں چینج ہو چکی ہیں. وہ پہلے جیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اسی ٹون میں بات کرے گا اسی میں, لیکن اب ہو نہیں سکتا ایسا. بالکل ٹرو, آئی ٹوٹلی ایگری. اچھا جی, ایسا ہم ناؤ فیوچر پلانز, جس طرح آپ نے کہا کہ پی ایس ایل کی طرح ہم ٹینس کی بھی لیگ انشاءاللہ دیکھیں گے, اس کے علاوہ جو اپ کمنگ ٹورنامنٹس ہیں جس کا آپ ایکٹیولی ابھی فیوچر ہمارے ایکچولی کل سے انٹرنیشنل 2 انڈر 18 کے ٹورنامنٹ شروع ہو رہے ہیں. تو یہ جو انڈر 16 کی ٹیم کوچنگ وغیرہ گئی تھی, وہ سارے بچے اب پاکستان میں کھیل رہے ہیں. اس کے بعد پاکستان کی نیشنل گیمز ہو رہی ہیں فرام 1st till 10th کراچی میں. تو سارے جو پلیئرز ہیں دے گون بی انوالوڈ دیر, لیکن اس میں فیڈریشن کی اتنی رسپانسبلٹی نہیں ہے,
کیونکہ وہ نیشنل گیم میں سارے ڈپارٹمنٹس ٹیک کیئر آف دیئر پلیئرس, تو وہ آرمی, نیوی, پنجاب, وہ سارے ان کی رسپانسبلٹی ہے. پھر جی لڑکوں نے ابھی کوالیفائی کیا انڈر 16 کے, دے آر گوئنگ ٹو قزاقستان ٹو پلے ایشیا کپ, تو دے کوالیفائڈ فار اٹ, تو دے آر گوئنگ دیر. ہماری انڈر 14 کی ٹیم ایکچولی کل جا رہی ہے کوچنگ انڈر 14 چیمپئن شپس کھیلنے کے لیے. تو آئی ٹی ایف میں انڈر 14 کیٹیگری انڈر 12, 14 اور 16 تینوں ہوتی ہیں, ان کی ورلڈ چیمپئن شپس ہو رہی ہیں کوالیفائنگ. تو جو 12 انڈر ایج کی ہے وہ پاکستان میں ہو رہی ہیں. وی ٹک اٹ, تو وی آر ہوسٹنگ دیم مئی کے اینڈ میں. تو دیٹس آلسو گون بی اے ویری بگ تھنگ. کوئی 80 ایتھلیٹس آئے ہوں گے انڈر 12 آل اوور ساؤتھ ایشین کنٹریز کے. ایکسلنٹ. تو کوشش میں یہ کر رہا ہوں اب ینگسٹرس کو تیار کرنا ہے, تو اس میں فوکس ہے آن دا 12, 14 اینڈ 16, جتنا ان کو انٹرنیشنل ایکسپوجر دیا جائے, ان کی ٹریننگ کرائی جائے. انڈر 12 کے بچوں کے بھی ہم نے اس کیمپ میں لائے ہوئے تھے, ہم انڈر 14 کے بھی اس کیمپ میں تھے. ناؤ دے گوئنگ ٹو ملیشیا, اللہ کرے وہ اچھا پرفارم کریں. اس کے بعد ہماری اسلامک گیمز ہیں جو مین جس میں پارٹیسپیٹ کروں گا, دے آر ان اگست. اس کے لیے موسٹ پرابلی ول گو ٹو ٹرکی بفور دیٹ. پوری نیشنل ٹیم کے ساتھ میں جاؤں گا, ان کے ساتھ بات ہوئی ہے ہماری. وی کین ٹرین ود دا نیشنل ٹیم, وی کین پلے سم ٹورنامنٹس, تاکہ وی کین بی پراپرلی پریپیئر فار دا اسلامک گیمز ان سعودی عربیہ. اور سپٹمبر میں ہمارا پیراگوائے کے اگینسٹ ڈیوس کپ ہے, تو نیشنل ٹیم ول بی گوئنگ ٹو پیراگوائے. اینڈ یہ چیزیں پھر جو ہے نا لنک ہیں. اگر اب ہمارے یہ بچے اب جا رہے ہیں قزاقستان, اگر یہ ٹاپ 4 کنٹریز میں آ جاتے ہیں آؤٹ آف 16, دین دے ول گو ٹو اسپین ٹو پلے ورلڈ چیمپئن شپ. تو اب وہ اللہ کرے کریں, اس کے بعد اینڈ آف دی ایئر اکتوبر نومبر میں ول سینڈ دم ٹو یورپ. تو یہ ساری چین ہے, دے کیپ پرفارمنگ, تو یہ اوپر چڑھتے جائیں گے. ایسا ہی. اور آپ جیسے جیسے بتا رہے تھے میں یہ سوچ رہی تھی کہ دیکھیں بچوں کے لیے کتنا ایکسپوجر ہے ملک کی سطح پہ بھی اور بین الاقوامی سطح پہ بھی, اور کتنا کانفیڈنس بچے گین کریں گے. کلچرل ایکسچینج ایک دوسرے کے ساتھ, آپ مختلف ممالک کے بچوں سے, پلیئرز سے ملیں گے, ان سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے. سو آل دی ویری بیسٹ. عصام نہیں تھینک یو جی, پریپیئر کر رہے ہیں. لاسٹ ایئر انڈر 12 کے جو بچہ تھا نمبر 1, اس کو بھی سینڈ ہم ٹو تھائی لینڈ فار اے منتھ, وی سینڈ ہم ٹو قزاقستان فار اے منتھ. اب وہ جا کے ماشاءاللہ جیت رہا ہے, تو اچھا ہے. وہ ساری پلاننگ جو ہے ابھی تک اللہ کا شکر ہے کام آ رہی ہے. بالکل صحیح. آل دی ویری بیسٹ. اللہ تعالیٰ آپ کو اور کامیابیاں دے. آمین سم آمین. تھینک یو سو مچ کریم, تھینک یو سو مچ. آپ کا بھی بہت ابھی اب زیادہ ایزی نہیں ہونا, ابھی پرفارمنس کی طرف بھی بڑھنا. بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ جی. نازش جیتی رہیے, خوش رہیے, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی کامیابیاں دیں. آمین سم آمین. خواتین و ذات زندگی رہی اور میرے رب کی رضا رہی تو انشاءاللہ کل لائیو پروگرامنگ میں آپ سے ضرور ملاقات ہوگی. اپنی رب کی دی گئی نعمتوں, رحمتوں, برکتوں کا ہر لمحہ ہر گھڑی شکر ادا کر کے زندگی گزاریے, کیونکہ میرے رب کو شکر گزاری پسند ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ہماری طرف سے خدا حافظ.